السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين या रब्बल आलमीन। पिछली क्लास में हमने सूरह अल-क़सस शुरू की थी, तो इंशाअल्लाह अभी अल्लाह की तौफीक से सूरह क़सस ही की आयत नंबर 51 से मैं शुरू करूँगी। 50 ये 2 आयतें कर ली थी, लेकिन पीछे से जो सिलसिला कलाम जोड़ने के लिए मैं इसको दोबारा यहीं से शुरू करूँगी इंशाल्लाह 51 से। और पीछे जो है अम्बिया के क़स्से हैं, सूरह क़सस है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफ़सील से हमने क़स्सा पढ़ा। अभी यहाँ जो है अहले मक्का को भी साथ में ख़िताब में शामिल किया गया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलक़द वस्सलना लहुमुल क़ौल लअल्लहुम यतज़क्करून। और यकीनन हमने वस्सलना लहुमुल क़ौल, हमने उनके लिए कौल यानी अपने कलाम को भेजा, पहुंचाया उनके लिए, लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत हासिल कर लें। यानी जो पिछले अम्बिया गुजरे हैं हर ज़माने में, तो अल्लाह ताला ये नहीं है कि एक ज़माने में एक नबी आ जाएगा तो वो यानी बहुत क़यामत तक के लिए काफ़ी होगा, नहीं। हर ज़माने में फिर वक्तन फ़वक्तन अल्लाह ताला अम्बिया भेजता रहा। अल्लाह ताला ने अम्बिया को भेजा, क्यों? और क्यों ज़रूरत होती थी नए नबी को भेजने की? बहुत ही लॉजिकल बात है ये कि चूँकि नबी इंसान ही होते थे, तो वो अप जब अपनी ज़िंदगी उन्होंने पूरी की तो वो अल्लाह के पास चले गए। उसके बाद जब तक उनका पैगाम सही हालत में लोगों के पास रहता था, किसी नबी की ज़रूरत नहीं होती थी। लेकिन जैसे ही लोग उसको भूलना शुरू कर देते, उसमें तब्दीलियाँ करना शुरू कर देते कि अब वो हिदायत के लिए काफ़ी नहीं है, तो अल्लाह ताला हमेशा नया नबी भेज देता। जिस एरिया में भी इसकी ज़रूरत पड़ती है, अल्लाह ताला उस तरह से नया नबी भेजता। इसीलिए बहुत सारे अम्बिया हैं। तो अल्लाह ने कहा कि पै दर पै, यानी वसलना, हम पहुँचाते रहे उनके लिए कौल को, बात को अम्बिया के ज़रिए, ताकि वो नसीहत हासिल करें। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब मिन क़ब्लिहिम, वो लोग जिनको हमने इससे पहले किताब दी, हुम बिही युमिनून, वो इस पर ईमान रखने वाले हैं। यानी और इसकी भी हमने लास्ट टाइम मतलब कर ली थी एक्सप्लेनेशन के यहाँ पे मुराद नंबर 6 देखते हैं क्या लिखा हुआ है। कि हाँ, वो यहूदी हैं जो मुसलमान हो गए थे, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम वगैरह, ठीक है। अ, या वो ईसाई हैं जो हबशा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से कुरान करीम सुनकर मुसलमान हो गए थे, ठीक है। यहाँ तक हमने किया था लास्ट टाइम। तो ये जो सूरह क़सस की मतलब जो जो ये टाइम पीरियड चल रहा है, ये वो टाइम पीरियड है जब हिजरत हबशा हो चुकी थी, ठीक है। यानी मक्की जिंदगी में जब 5 नबवी में, ठीक है, 3 नबवी तक, नबूवत के 3 साल तक तो खुफिया तबलीग चलती रही। हम बार बार इसको रिपीट करते हैं ताकि सबको याद हो जाए। 3 साल तक खुफिया खुफिया चलती रही मैसेज जो आप सल्लम पहुंचा रहे थे। वन ऑन वन चलता रहा, ओपनली नहीं, आपने कहा। फिर उसके बाद आयात नाजिल हुई, खुलेआम तबलीग की। फिर चौथी नबवी में खुलेआम तबलीग शुरू हुई। जब तो खुलेआम शुरू हुई तो फिर खुलेआम टॉर्चर भी शुरू हो गए, फिर मुखालफत भी शुरू हो गई। तो कुछ अर्सा तो उसका सिलसिला जारी रहा, लेकिन फिर 5 नबवी में अगले साल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ईमान वालों को, अपने जो उन पे ईमान लाए थे, अपने फॉलोअर्स को कहा कि हबशा की तरफ हिजरत कर जाए अपनी जानें बचाने के लिए, क्योंकि वो मारना शुरू हो गए थे। अब जाने बचाने के लिए हबशा हिजरत की, तो हबशा जो था वो एक सेफ प्लेस उनके लिए साबित हुआ।
हजरत जाफर तैयार ने वहां तकरीर की तो नजाशी जो था वो समझ गया बात को, और फिर बल्कि उसने फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए वहां से हबशा से, ये देखो जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि हबशा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुछ ईसाई फिर आए, तकरीबन कहा जाता है 20 थे शायद। ये इब्ने कसीर हम सॉरी जी। तो तकरीबन 20 जो है वो वहाँ से ईसाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आपसे उन्होंने सवाल और जवाब किए, आपने सबका तसल्ली बख्श जवाब दिया, और वो जवाब सुन के जब उनकी तसल्ली हो गई तो वो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो उनका जिक्र है यहाँ पर। अ, अच्छा, उलाइका, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उलाइका युतौना अजरहुम मर्रतैन, यही लोग हैं कि जिनको उनका युतौना, वो दिए जाएंगे, अजरहुम उनका अजर, मर्रतैन दो मर्तबा, दोहरा अजर उनको दिया जाएगा, बिमा सबरू, इस वजह से कि उन्होंने सब्र किया, वयद्रऊना बिलहसनति सय्यिअह, और वो टाल देते हैं हसना के साथ बुराई को, नेकी के साथ बदी को वो टाल देते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो हमने उन्हें रिज़्क़ दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं। अब ये वो लोग हैं जो जब यानी उनको पहले यानी तौरात, सॉरी, इंजील बाइबल, क्योंकि ईसाई थे तो उसका जब पैगाम था तो उस पर भी ईमान लाते थे, और उसी में चूंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जिक्र था कि वो आएंगे, तशरीफ लाएंगे, तो जैसे ही उनको पता चला उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी यानी वो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान ले आए, तो दो डबल हो गया, अपनी किताब पर तो वो रखते ही थे और उसी के सिलसिले में उसी ईमान को साबित करने के लिए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लाए, तो इन्हें दोहरा अजर दिया जाएगा, सुभान अल्लाह। बिमा सबरू, उन्होंने जो सब्र किया सब्र से मुराद हर किस्म के हालात में अम्बिया और किताब इलाही पर ईमान और उस पर साबित कदमी से यानी कायम रहना है। पहली किताब आई तो उस पर ईमान लाए, जैसे मैंने अभी कहा, इंजील, और उसके बाद दूसरी पर ईमान रखा। अब ये देखें, ईसाई वही हैं जो अ, यानी जैसे देखें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किस पर आए थे? ज्यूज पर आए थे बेसिकली, यानी बनी इसराइल पर, जो लास्ट बनी इसराइल थे उस वक्त के, वो यहूदी थे, और उसमें से बहुत कम लोगों ने यानी इस्लाम कबूल किया, क्योंकि इस्लाम ये है ना, हर नबी इस्लाम ही की दावत देता है। इस्लाम का मतलब अल्लाह के आगे सर तस्लीम खम करना। तो वो इस्लाम ले आए थे, यानी हजरत ईसा के पास जो पैगाम आया उस पर ईमान ले आए, यानी इस्लाम ले आए, उसको भी हम यही कहेंगे, इस्लाम ले आए। तो यहूदी जो थे वो फिर नहीं, यानी कुछ जो ले आए इस्लाम, हजरत ईसा पर ईमान ले आए, वो मुसलमान हो गए, आई मीन ईमान वाले हो गए। तो उस वक्त के जो यहूदी होंगे, क्या उन्होंने आसानी से उनको छोड़ दिया होगा? इवन हजरत ईसा के पीछे पड़ गए और उनको वो सूली पे चढ़ाने की कोशिश करने लग गए, राइट? पूरा तो कितना वो इन्होंने भी टॉर्चर्स वगैरह बेयर किए होंगे, मुखालफत बेयर की होगी, जो उस वक्त हजरत ईसा पर ईमान लेके आए थे। तो हर जमाने में ऐसा ही होता है, जो ईमान वाले होते हैं उनको बर्दाश्त करना पड़ता है। आसानी नहीं होती, जो जो शैतान के पीछे चलने वाले होते हैं वो आसानी से नहीं उसको हाथ से जाने देते उस पावर को, क्योंकि उनको यही लग रहा होता है कि ये नबी आ गया और इसके मानने वाले हैं तो ये पावर में आ जाएंगे, तो वो फिर मुखालफत पे उतर आते हैं। ईमान नहीं लेके आना वो तो एक अलग बात है, लेकिन फिर वो मुखालफत पे उतर आते हैं। तो उस जमाने में भी फिर, और ये उन्हीं की नस्लें हैं ना जो अब ईसाई थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, हालांकि 500 साल का बीच में गैप है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 साल बाद पैदा हुए, हजरत ईसा के। तो वो 500 600 तकरीबन 600 साल का गैप है, लेकिन ये उन्हीं की नस्लें थी, फिर वो आगे और फैलता रहा, यानी फिर उसका नाम भी बदल के क्रिश्चियनिटी हो गया। तो बहरहाल उन्होंने वहां पे भी जो है वो उसको बर्दाश्त किए टॉर्चर, और फिर अगर ये वाली नस्लें हम कहें कि इन्होंने नहीं बर्दाश्त किए, तो एटलीस्ट
ये जो जो ओरिजिनल टीचिंग्स थी मौजूद वहाँ की बाइबल की, उस पे ईमान वाले थे। हालांकि इर्द गिर्द के बहुत सारे लोग जो हैं वो चेंज हो चुके हैं, लेकिन ये जो हैं ऐसे हैं जो अपनी बुक के साथ इन्होंने अपना ताल्लुक मजबूत रखा हुआ था। और फिर इसीलिए जैसे ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता चला इनको, तो उस पर भी उन पर भी ईमान ले आए। ठीक, तो अब देखे दो अजर इनके ड्यू हैं, तो अल्लाह ताला वो दोनों अजर इनको देगा, इस वजह से कि इन्होंने सब्र किया। इर्द गिर्द के लोग जो है वो तालीमात बदल के अपनी लाइफ अपने तरीके से एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन ये लोग टीचिंग्स पर ही स्टेडफास्ट हैं। तो ये भी सब्र होता है, साबित कदमी से कायम रहना। तो इस वजह से ठीक है। और फिर जो भी इनके साथ बुराई की गई अपने ही कम्युनिटी की तरफ से या कहीं से भी, तो उसको उन्होंने भलाई से ही उसका जवाब दिया। ठीक है, तो इसलिए इनको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनके लिए दुगना अजर है। पहले अपने नबी पर ईमान लाए और इसके बाद दूसरा नबी आ गया तो उस पर ईमान लाए, इनके लिए दोहरा अजर है। हदीस में भी है कि इनकी ये फजीलत बयान की गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 आदमियों के लिए दोहरा अजर है। इनमें एक वो अहले किताब है जो अपने नबी पर ईमान रखता था और फिर मुझ पर ईमान ले आया, चाहे कोई भी हो, चाहे यहूदी हो या ईसाई हो। पहले अपने नबी पर ईमान रखता था, फिर मुझ पर भी ईमान ले आया। ठीक है, तो उसके लिए दोहरा अजर है। 3 है, उसमें से मुझे लगता है कि एक वो होगा जो किसी को नेकी की तरफ बुलाता है। ठीक है, क्योंकि उसको अपनी नेकी का भी अजर मिलता है और जो उसके कहने पे करता है वो भी मिलता है। बहरहाल आई एम नॉट श्योर। तो बहरहाल यहाँ जो था वो हमारा यही उसका पॉइंट ऑफ व्यू था कि ये उनके ईसाइयों के बारे में बात हो रही है कि उनके लिए दुगना अजर है, कि वो से बदी को टालते हैं। यानी बुराई का जवाब बुराई से नहीं देते, बल्कि माफ कर देते हैं और दरगुजर कर देते हैं। अच्छा, और ना मतलब मैं इधर से पढ़ रही थी, यहाँ पे तो नहीं ये डिटेल दी हुई, लेकिन तफहीमुल कुरान में आई हुई थी कि ये जो जब जो आए ना 20 ईसाई हबशा से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए कि अच्छा जाके जरा देखते हैं, तहकीक करते हैं कि क्या पैगाम है उनका, क्या मैसेज है। तो फिर वो उन्होंने सुना वहां पे। अच्छा, जब ये आया ये डेलीगेट 20 ईसाइयों का, तो मक्का वालों को भी खबर हुई। तो कहते हैं कि अलबिदाया व निहाया में लिखा हुआ कि जो मक्का वाले थे, स्पेशली अबू जहल और उसके जो साथी थे, वो सारे इकट्ठे हो गए वहां पे सुनने के लिए ना, कि अच्छा ये आए हैं हबशा से, तो देखते हैं कि क्या बात होती है इनकी। तो वो सुनने के लिए जमा हो गए। अच्छा, अब जब ये आपसे सलाम जवाब दे रहे हैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ और ये मुसलमान हो गए, तो जब ये निकले वहां से यानी ये ईसाई जो थे ये निकले जब आप सल्लम के महफिल से, तो ये अबू जहल वगैरह जो थे ये इनको उन्होंने बहुत बुरा भला कहा। और इन्होंने कहा कि तुम कितने बुरे ग्रोह हो, कितना बुरा ये ग्रुप है। हमें तो लग रहा था कि तुम अपने दीन को दिफा करोगे और तुम यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुकाबला करने आए, मोहम्मद से मुकाबला करने आए और तुम दिफा करोगे अपने दीन का। तुम तो इतने कमजोर साबित हुए कि तुमने तो अपना ईमान फौरन ही बदल दिया। राइट, तो यानी उनको मलामत किया, उनको बुरा भला कहा। तो आगे से जवाब में उन्होंने कोई बुराई नहीं की, उनके साथ कोई बदतमीजी नहीं की इस उन ईसाइयों ने। अब तो ज़ाहिर है मुसलमान हो गए थे, सुभान अल्लाह वो। और वो यानी बुराई का बदला बुराई से तो नहीं दिया जाता, ये ना ये इस्लाम की वो है ही नहीं टीचिंग, और ना ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो बहरहाल वो भी इससे मुराद हो सकती है, नेकी से बदी को टाल देते हैं। और जो हमने उन्हें दे रखा है उसमें से खर्च करते हैं, देते रहते हैं। ये ईमान वालों की हमेशा से सिफत है। वह इज़ा समिउल लग़व, और जब वो कोई लग़व बात सुनते हैं, कोई बेहुदा, अअरदू अनहु, उससे एराद करते हैं। वक़ालू, और वो कहते हैं, और ये वही बात, अब यहाँ पे भी इसका वही मुराद है। लेट्स सी यहाँ पे उन्होंने क्या लिखा हुआ है। हाँ, यहाँ लगव से मुराद वो सब्बो शतम, यानी वो गाली गलोच जो ज्यादती करते थे मक्का वाले। चाहे तो खैर ये मुसलमानों की बात हो, जो मक्का के ही रहने वाले मोमिन थे, या वही जो ईसाई आए हुए थे हबशा से। ठीक है, क्योंकि वो भी मोमिन हो चुके हैं। तो अगर उनको कोई लग़व बात सुनने में मिलती है, चाहे मक्कन्स हैं, मक्का के मुसलमान हैं, उनको मक्का के लोग कोई बुरा भला कहते हैं, गाली गलौज करते हैं, मारते धारते हैं, या जो ईसाई वहां से आ गए थे, ठीक है, वो
उनके साथ जो भी मजाक करते हैं मुशरिकीन, कोई फजूल बात वो सुनते हैं, तो वो क़ालू, वो कहते हैं, लना अमालुना, हमारे लिए हमारे अमाल हैं, व लकुम अमालुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल हैं, सलामुन अलैकुम, सलामती हो तुम पर, अस्सलाम वालेकुम, यानी क्योंकि इबादुर रहमान की जो खुसूसियात हैं सूरह फुरकान में, उसमें यही है कि कब जो कोई जाहिल उनसे खिताब करता है तो वो कहते हैं क़ालू सलामा, सलाम कहते हैं, ठीक है। यानी मतलब ठीक है, आपने हमारी बात समझ लिया, हम आपसे बात करते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर वो बेहुदा बातों पे आ जाए और समझे ना, बल्कि इनको भी टॉन्ट करें, तो फिर सलाम कह के उनसे बात खत्म कर दें। मतलब बुराई से नहीं बदला देना, बस सलामती के साथ अलग हो जाए उनके साथ। हम तुम्हारे ठीक है, आप जैसे मैंने कहा कि वो जो आए हुए थे हबशा से, तो वो कह रहे थे कि तुम कैसे हो, कि तुमने तो फौरन ही अपना ईमान बदल दिया, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि हमने अपना ईमान बदला नहीं, बल्कि हम तो अपनी किताब पे ही असल में पक्का ईमान किया है हमने, क्योंकि किताब में ही था ईमान लाना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो हम ले आए, हमने तो अपनी किताब पर ही अमल किया। तो उन्होंने बेहतरीन तरीके से ही उनको जवाब दिया और उनको कहा कि ठीक है, अगर आप को बात सही समझ आती तो आप मत उस पे अमल करें, फिर हमारे लिए हमारे अमाल है, आपके लिए आपके अमाल है, मतलब इस तरह से, ठीक है। और ये पहले भी शायद बात हुई थी कि हमें भी इसमें से लेसन लर्न करना है। अगर हम इसमें से सीख जाए ना, तो मेरा ख्याल है कि कभी ये जो इतनी तफरका बंदी पर लड़ाइयाँ होती हैं, एटलीस्ट वो नहीं होंगी हमारे यहाँ। जो एक दूसरे को गाली गलौज करते हैं, एक दूसरे के फिरके को कितना बुरा कहते हैं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये हमारा मतलब हमें कहीं से ये तालीम मिलती ही नहीं, शुरू से लेके आखिर तक, ठीक है। तो ये बहुत अगेंस्ट है एक मुसलमान के बिहेवियर के, कि वो किसी को टॉन्ट करे, किसी को मतलब बुरा भला कहे, ठीक है। तो बहरहाल अब यहाँ पर भी मतलब हम यही सीख रहे हैं। और फिर आपका हमारा काम सिर्फ यही है कि हम बात पहुंचा दें, बस इतना। अब अगला बंदा नहीं समझ रहा तो फिर उसका और अल्लाह का मामला है। आ, उससे फिर लड़ाइयों से इंसान बच जाएगा, ठीक है। ला नबतगिल जाहिलीन, हम जाहिल नहीं चाहते, यानी हमारा वी डोंट वांट टू हैव एनी कंसर्न विद जाहिलीन, यानी मतलब हमारा उनसे कोई, हम उलझना नहीं चाहते। देखें यहाँ ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है, हम जाहिलों से उलझना नहीं चाहते, ठीक। और फिर अल्लाह ताला अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमा रहे हैं, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत नहीं दे सकते जिसे आप चाहें, वलाकिन अल्लाह यहदी, लेकिन अल्लाह ताला हिदायत देता है, मैं यशा, जिसको वो चाहता है, वह हुवा अअलमु बिल मुहतदीन, और वो खूब जानने वाला है, बेहतरीन जानने वाला है मुहतदीन को, हिदायत वालों को। यहाँ पे आई थिंक विदाउट डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ये आयत जो है ना, ये उस वक्त नाजिल हुई जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हमदर्द और गमगुसार चचा जनाब अबू तालिब का इंतकाल होने लगा, उनका आखिरी वक्त आया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जाहिर है पहले भी आपकी तो बेहतरीन ख्वाहिश थी कि वो ईमान ले आए, सभी ईमान ले आए, लेकिन स्पेशली अपने प्यारे चचा जिन्होंने हर वक्त साथ दिया, 8 साल की उम्र से लेके, जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल के थे, वहां से लेके नबूवत तक, और फिर नबूवत के बाद भी 10 साल, 10 नबवी में अबू तालिब का इंतकाल हुआ, 10 नबवी में। तो सुबहान अल्लाह, कितना लंबा टाइम पीरियड बनता है जिसमें अबू तालिब जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं, उनकी हिफाजत कर रहे हैं, उनका ख्याल रख रहे हैं। इवन जो वो फिर 7 हिजरी में मुकातिया हो गया, कता ताल्लुक कर दिया, बायकॉट कर दिया मक्कन्स ने, बनी हाशिम का, जो भी ईमान वाले थे उन सबका, तो अबू तालिब भी उनमें थे, उनके खिलाफ भी बायकॉट किया गया, उनसे भी कोई ताल्लुक नहीं रखते थे, उनको भी निकाला वहां से। और वो एक जो इन्हीं के अबू तालिब ही की शाख थी, एक वादी थी, एक वैली, जो जमीन इनकी होगी, वहां पे फिर ये लोग चले गए सारे। तो मतलब हर तरह की सख्तियां भी आप सल्लल्लाहु के साथ बर्दाश्त की, अल्लाह अकबर। तो कितना आपका दिल दुखता होगा कि ये कलिमा क्यों नहीं पढ़ रहे। तो फिर जब इनका आखिरी वक्त आया तो भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, आपने फरमाया कि चाचा जान एक मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे, ताकि क़यामत वाले दिन मैं अल्लाह से आपकी मग़फ़िरत की दुआ कर सकूं।
لیکن وہاں دوسرے رئیس جو تھے، دوسرے جو لیڈرز تھے قریش کے، وہ موجود تھے، جس کی وجہ سے ابو طالب قبول ایمان کی سعادت سے محروم رہے اور کفر پر ہی ان کا خاتمہ ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کا بڑا قلق اور صدمہ تھا، بہت آپ اس پہ دکھی تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر واضح کیا کہ آپ کا کام صرف تبلیغ اور رہنمائی ہے، لیکن ہدایت کے راستے پر چلا دینا یہ ہمارا کام ہے۔ ہدایت اسے ہی ملے گی جسے ہم ہدایت سے نوازنا چاہیں گے، نہ کہ اسے جسے آپ ہدایت پر دیکھنا پسند کریں۔ صحیح بخاری میں یہ حدیث ہے، بلکہ صحیح مسلم میں بھی ہے، صحیحین میں ہے یہ حدیث، ٹھیک ہے۔ ایسی حدیث جس کو جو صحیح بخاری میں بھی ہو اور صحیح مسلم میں بھی ہو، اس کو متفقن علیہ حدیث کہتے ہیں، متفقن علیہ، اور یہ دونوں کتابیں صحیحین ہیں، تو دونوں میں یہ حدیث موجود ہے، ٹھیک ہے، کہ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس کو آپ ہدایت دینا چاہیں اس کو نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے، اور میرے اور آپ کے لیے ریمائنڈرز، ہم کوشش ضرور کریں گے، لیکن یہ ہمارا پکا ایمان ہونا چاہیے کہ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور کس کو دیتا ہے؟ جس کے دل میں وہ ہدایت کی تڑپ دیکھتا ہے، ہدایت کی خواہش دیکھتا ہے، چونکہ اللہ ہی صرف دلوں کے حال دیکھتا ہے نا، وہی صرف جانتا ہے، تو اس لیے وہ اس کے حساب سے سب کو دیتا ہے۔ وقالو، اور وہ کہنے لگے، ان نتبع الہدى، کہنے لگے کہ اگر ہم آپ کے ساتھ ہو کر ہدایت کے تابع بن جائیں، معاک آپ کے ساتھ، نتخطف من ارضنا، تو ہم اپنے ملک سے اچک لیے جائیں گے۔ اولم نمکن لہم حرما آمنا، کیا ہم نے انہیں امن و امان اور حرمت والے حرم میں جگہ نہیں دی؟ رائٹ، اگر اب یہ ڈر رہے ہیں، یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا، تمام جہاں تمام چیزوں کے پھل کھچے چلے آتے ہیں من لدنا، ہمارے پاس سے، رزق کے طور پر، ولیکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر ان میں سے نہیں جانتے۔ اب یہاں پر یعنی جو بعض مکنز ہیں جو اسلام نہ قبول کرنے کی ایکسکیوزز دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں مکہ میں آرام سے رہ رہے ہیں، ہمیں یہاں نہیں رہنے دیا جائے گا، یا ہمیں اذیتوں مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جنگ جو ہے یہ ہمارے خلاف کر دیں گے مکنز، یعنی ہمارے جو ساتھ رہنے والے ہیں، ٹھیک ہے، یہ عذر پیش کیا انہوں نے کہ ہمیں نکال دیں گے یہاں سے، ہمارے مخالف ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو کیا اللہ نے جو ہے وہ اس شہر کو امن والا نہیں بنایا ہوا، یعنی جب تم اللہ کی عبادت نہیں کر رہے تو اس کو امن والا بنایا ہوا، لیکن جب کرو گے جو صحیح معنوں، اگر تمہیں بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ہاں یہ اللہ ہی ہے سب کا خالق اور وہی عبادت کے لائق ہے، تو کیا جب صحیح معنوں میں اللہ پر ایمان لے آؤ گے تو تب اللہ تمہاری مدد نہیں کرے گا کیا؟ یعنی حالانکہ تم شرک کر رہے ہو اور ان بتوں کے سامنے جھکتے تھے، تو بھی اللہ نے کعبہ کی حرمت کی وجہ سے اس کو امن والا کیا ہوا ہے۔ اور قریش جو تھے وہ کتنے اویل کرتے تھے، سورہ قریش کی جو ایکسپلینیشن ہے کہ مطلب لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، سردی گرمی میں ان کے جو تھے وہ قافلے جاتے تھے تجارت کے لیے، تو انجوائے کرتے تھے سیفٹی اینڈ سیکیورٹی، باقی لوگوں کو بے شک لوٹ مار کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن قریش کی وہ عزت تھی، وہ رسپیکٹ تھی کسٹڈین آف کعبہ ہونے کی وجہ سے، کہ وہ امن میں رہتے تھے، ان پہ نہیں حملے ہوتے تھے۔ اللہ نے قرآن میں ذکر کیا، ہسٹری اس بات کی گواہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو تمہیں اب یہ ڈر لگ رہا ہے کہ اگر ہم ایمان لے آئے تو ہمیں جو ہے وہ یہاں سے نکال دیں گے اور امن جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا؟ یہ کیسی بات ہے؟ جو صحیح معنوں میں جب اللہ پہ مان لاؤ گے تو اس وقت میں نہیں وہ امن کی اس کو جگہ رہنے دے گا اور تمہیں سیفٹی اور سیکیورٹی دے گا، ٹھیک ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ کیسے جو ہے وہ پھل کھچے آتے، تمہیں اپنی روزیوں کی فکر ہے، رزق کی فکر ہے تمہیں، تو وہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جو ہے وہ انتظام کیا ہوا ہے، اور اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ حاجی جو ہے، حاجی عمرہ آج بھی وہ ہے نا، وہ اس کے گواہ ہیں کہ کیسے مکہ میں سبحان اللہ بزنس چلتے ہیں، کیسے مکہ میں جو ہے وہ ہر طرح کا پھل سبزی موجود ہے، کیونکہ پوری دنیا سے وہاں لوگ بھی آتے ہیں اور اس کی ٹریڈنگ بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اور یہ صرف ابھی نہیں ہے، یہ اس وقت سے ہے، ٹھیک ہے، اس وقت سے جو ہے مکہ تجارت کا سینٹر ہے،
کیونکہ پہلے بتوں کی وجہ سے آتے تھے، اور پھر جب تک بتوں کا قبضہ رہا بتوں کی وجہ سے، اس کے بعد جب سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب مکہ فتح ہوا، تو تب سے پھر ظاہر ہے کہ مسلمان آتے ہیں وہاں ہر وقت عمرہ اور حج کے لیے. تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی، لیکن تم نہیں، اکثر ان میں سے نہیں جانتے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بَطِرَتْ مَعِيشَتَهَا، اور ہم نے بہت سی وہ بستیاں تباہ کر دیں جو اپنی عیش و عشرت میں اترانے لگی تھیں. فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ، پس یہ ہیں ان کی مساکن، ان کی رہائش گاہیں. لم تسکن من بعدہم الا قلیلا، لم تسکن من بعدہم، ان کے بعد بہت ہی کم وہ آباد کی گئی. تسکن پیسو ٹینس ہے، آباد کی گئی، من بعدہم ان کے بعد، الا قلیلا مگر بہت تھوڑی، یعنی کم ہی تھیں، کم ہی آبادیاں اس کے بعد آباد کی گئی. میجورٹی تو جب وہ اسی طرح ویران کھنڈرات رہ گئے. وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ، اور ہم ہی آخر سب کچھ کے وارث ہیں. یعنی جب پنشمنٹ ملی اہل مکہ کو ڈرایا جا رہا ہے، دیکھیں کہ تم دیکھتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے فیض یاب ہو کر اللہ کی ناشکری اور سرکشی کرنے والوں کا کیا انجام ہوا. آج ان کی بیشتر آبادیاں کھنڈر بنی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی جو ارد گرد پھیلی ہوئی تھی آج تک وہ ویسے ہی ہیں. جو تبوک میں ایون جو مطلب تبوک کے لیے جب جاتے ہیں تو راستے میں ان قوموں کے کھنڈرات موجود ہیں، آج بھی ویسے ہی ہیں، کوئی آبادی وہاں پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں، اور اگر کسی کے مطلب نشان موجود بھی نہیں ہے تو صرف تاریخ میں ان کا نام ہے. ٹھیک ہے. اور اگر جو ہے وہ مطلب جیسے آتے جاتے مسافر دیکھیں بس تھوڑی دیر وہاں سٹے کرتے ہیں، لیکن آبادی وہاں پہ نہیں ہو پائی مستقل طور پر، وہاں پہ کوئی بھی نہیں رہتا. تو یہ مطلب انجام ہے دیکھو ان کا، جو آم، جو نہیں مان لاتے اور مخالفت کرتے ہیں. اور اصل میں تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم ہی وارث ہیں، یعنی ان میں سے کوئی بھی نہیں بچا جو ان کے مکانوں اور مال کا وارث ہوتا. تو اصل میں تو پھر یہ پوری زمین جو ہے وہ اللہ ہی کی ہے، اور اللہ ہی اصل میں وارث ہے. وما كان ربک، اور نہیں ہے تیرا رب، مہلک القرى، کسی بستی کو ہلاک کرنے والا، حتی یبعث فی امہا رسولا، حتیٰ کہ ان میں ایک رسول بھیج دے، یتلو علیہم آیاتنا، جو ان پر ہماری آیات کو تلاوت کرے. وما كنا مہلک القرى الا واہلها ظالمون، اور نہ ہی ہم ہلاک کرنے والے ہیں کسی بستی کو سوائے اس صورت میں کہ اس کے جو رہنے والے ہیں وہ ظالم ہو، وہ ظلم پر اپنی کمر کس لیں. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ دو چیزیں بتائیں. ایک تو یہ کہ حجت تمام کرنے کے بعد ہی اللہ کسی بستی کو ہلاک کرتا ہے، کہ وہاں نبی بھیج دیا اور ان کو پورا پیغام پہنچ گیا، پھر انہوں نے سوچ سمجھ کے ریجیکٹ کیا تو پھر ٹھیک ہے. اور دوسرا کہ جب تک اس کے جو ہے وہ مطلب اگر وہ بھیجا وہاں بستی پہ اور وہ بستی ایمان لے آئی تو وہ سیف رہے گی. ٹھیک ہے. اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے انتقام، یعنی کیونکہ وہ منتقم بھی ہے. یہ انسان کے ساتھ کچھ نہیں کر رہا. ٹھیک ہے. کہ کوئی کہے کہ بھئی کتنے انٹالرنٹ ہیں اور کتنے دہشت گرد اور کتنے یہ ہوا ہے، یہ اللہ نے ان سے انتقام لیے ہوئے ہیں اللہ کو نہ ماننے کی وجہ سے. اللہ اکبر. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کی یعنی جب تک کوئی پیغمبر نہ آ جائے اور جب تک پھر وہ خود اس پہ ظلم نہ کرے اپنی جانوں پر، اس کا انکار کر کے، تب تک کوئی بستی ہلاک نہیں ہوتی. وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا، اور جو کچھ بھی انہیں دیا گیا ہے، سوری تمہیں دیا گیا ہے، مکنز کی طرف واپس ایڈریس ہے، جو کچھ بھی تمہیں دیا گیا ہے، فمتاع الحیات الدنیا زینتا، وہ تو دنیا کا فائدہ ہے ٹیمپریری اور اس کی زینت ہے. وما عند اللہ خیر وابقا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والا بھی ہے. افلا تعقلون، کیا پس پھر تم عقل نہیں رکھتے. افمن وعدناہ وعدا حسنا، کیا پھر بس وہ شخص جس سے ہم نے نیک وعدہ کیا ہے، وعدہ حسنہ، فَهُوَ لَاقِيهِ كَمَنْ مَتَّعْنَاهُ، کیا
उसकी तरह है जिसे मत्ताअनाहु, हमने फायदा दिया, मता अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी का, सुम्मा हुआ यौमल क़ियामती मिनल मुहदरीन, और फिर वो क़यामत के दिन अ, हाजिर, यानी पकड़ा बांधा हाजिर किया जाएगा। अल्लाह अकबर। ठीक है, तो ये वही है कि मतलब यानी ईमान वाले और जो ईमान वाले नहीं है, ईमान वाले जो है वो ईमान लाए तो अल्लाह ताला ने उनको दुनिया की भी जो है मदद दी, और आखिरत पे तो उनको मिलेगा ही मिलेगा बदला, जन्नत की सूरत में। सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। और उसके पैरेलल वो हैं जो जो ईमान नहीं लाए, ठीक है। तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं और उनको सिर्फ दुनिया का ही फायदा मिला, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या ये बराबर हो सकते हैं, क्या वो शख्स उसकी तरह हो सकता है। ठीक है, और फिर बता दिया कि ये तो क़यामत के तो जरूर इनको क़यामत, अभी यहाँ पे इनको टेम्परेरी फायदा मिला भी हुआ है, तो क़यामत के इनको जरूर हाजिर किया जाएगा, इनको पकड़ा जाएगा। वो यौम युनादीहिम, और जिस दिन पुकारेगा उनको अल्लाह ताला। यहाँ लिखा हुआ तो नहीं है कि कौन पुकारेगा, लेकिन ये अंडरस्टूड है, तो मुब्तदा महबूफ है। फयकूलु, पर वो फरमाएगा जब उस दिन उनको पुकारेगा और कहेगा, अईन शुरकाई, मेरे शरीक कहाँ हैं, यल्लज़ीना कुंतुम तज़अमून, वो जिनको तुम गुमान करते थे जिनके बारे में, यानी कि ये अल्लाह के अलावा हमारी मदद करेंगे, या अल्लाह को ज़रूरत है, या मतलब अल्लाह ने अपॉइंट किया व्हाटसोएवर जो उनका बिलीव था। जिस दिन अल्लाह उन्हें पुकार कर फरमाएगा कि जिन्हें तुम अपने गुमान में, अल्लाह ने तो ऐसा कुछ भी नहीं कहा था, लेकिन तुम्हें लगता था, तुम समझते थे कि ये अल्लाह के साथी हैं, अल्लाह के शरीक हैं, तुम्हें बचा लेंगे अल्लाह से। तो किधर है वो, ठीक है, अईना, कहाँ है वो जिनको तुम मेरा शरीक बनाते थे। क़ाल लल्लज़ीना हक़्क़ अलैहिमुल क़ौल, जिन पर अल्लाह का कौल हक साबित हो गया। रब्बना, तो वो जवाब देंगे, रब्बना हाउलाइल्लज़ीना, ए हमारे रब, ये वो लोग हैं, अगवैना, जिन्होंने हमें गुमराह किया था, अगवैनाहुम कमा गवैना, हमने भी उन्हें उसी तरह बहकाया जिस तरह हम बहके हुए थे। तबर्रअना इलैका मा कानू इय्याका यअबुदून। हाँ, तो वो कहेंगे कि जिस तरह हम बहके हुए थे उस तरह ही हमने इन्हें बहकाया, हम तेरी सरकार में अपनी दस्तबरदारी करते हैं। तबर्रअना, हम बरी अपने आप को समझते हैं, या बरी, बरात का इजहार करते हैं। बरात का मतलब ये हमारा कोई ताल्लुक नहीं है उनसे। मा कानू इयाना या अबूदून, ये हमारी इबादत नहीं करते थे। अच्छा, अब ये जो इतनी मतलब यहाँ पे देखे, सुभान अल्लाह, आरिया डिटेल, यानी जो जो अजाब इलाही के मुस्तहिक करार पा जाएंगे, ठीक है, सरकश शयातीन, दायाने कुफ्र शिरक वगैरह, तो उनसे उनसे ये बात जो है ना वो कही जा रही है। अब ये कौन कह रहे हैं कि हम दस्तबरदारी तेरी खिदमत में करते हैं, यानी अब देखें जो शायद इवन शैतान जो है, या जो जो भी जिनको जिनको पता ही नहीं है कि हमारी जो है वो हमसे मांगा जा रहा है, हमें मदद के लिए पुकारा जा रहा है, वो सब जो है ना लाताल्लुकी का इजहार कर देंगे, ठीक है, कि ये हमारी पैरवी नहीं करता। अब देखें जो कोई कब्रों में पड़े हुए हैं, जो नेक बुजुर्ग हैं, अगर हम उनके सामने जा जा के दुआएं मांग रहे हैं उनके, तो उनको तो नहीं हम सुना सकते। वो तो नहीं, अल्लाह चाहे तो किसी को भी सुना दे, लेकिन हम तो उनको नहीं सुना सकते। अब ये कुरान ही हमें बता रहा है कि वहां वो जो है ना वो ये कहेंगे कि ये हमें तो नहीं पुकारते थे, वो ला ताल्लुक होंगे, उनको पता ही नहीं होगा। सुबहान अल्लाह। और शैतान भी जो है ना, अभी तो हम शैतान की पूजा करते हैं, पूजा करते हैं मतलब उसकी हर बात मानते हैं, और वहां जाके वो कह देगा कि नहीं, मैंने तो नहीं गुमराह किया, मैंने तो बस एक थॉट डाला था, तो इन्होंने खुद ही पैरवी की, ठीक है। तो बहरहाल वहां पे एक दूसरे से ये बेजार हो जाएंगे, मानने वाले और जिनको माना जा रहा है वो। वकील दुउ शुरकाअकुम, और उनसे कहा जाएगा कि अपने शरीकों को बुलाओ,
फदअऊहुम, पस वो उनको पुकारेंगे, फलम यस्तजीबु लहुम, पस वो उनको जवाब तक नहीं देंगे। वरअउल अज़ाब लौ अन्नहुम कानू यहतदून, और वो अजाब देख लेंगे, काश, लव, काश, अन्नहुम कानू यहतदून, काश के वो हिदायत पा लेते। यानी वही कि इनसे अल्लाह ताला उन जो जब ये जहन्नम का उनको सुनाया जाएगा, उनको भेजा जाएगा जहन्नम में, तो कहा जाएगा कि इनसे मदद तलब करो, जिस तरह तुम दुनिया में इनसे मदद तलब किया करते थे। क्या वो तुम्हारी पुकार का जवाब देंगे? ठीक है, लेकिन वहां उन किसी को ये जरूरत नहीं होगी कि कोई कहे कि हाँ, यानी हम जो है उनको पुकारते हैं या पुकार सकते हैं या वो मदद कर सकते हैं, या वो ही कहें कि हाँ हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं। आजकल जैसे झूठे भी जो पीर बने हुए हैं, झूठे पीर है ना जो जिंदा हैं, कुछ तो देखिए वलीउल्लाह हो सकते हैं जो कब्रों में पड़े हुए हैं, और उनके नाम पे हम चढ़ावे चढ़ा रहे हैं और जो जो कुछ कर रहे हैं, वो बेचारे तो नेक हैं, वो उनको तो कुछ कुछ पता भी नहीं कि पीछे क्या हो रहा है। ठीक है, तो उनकी बात नहीं हो रही, ये उनकी बात हो रही है जो झूठे बने हुए हैं। ठीक है, तो अभी तो वो कह रहे हैं कि हाँ हम तुम्हारी मदद करेंगे, आओ हमारे पास, इसका हल ले लो, उसका हल ले लो। ठीक है, पता नहीं जादू वादू करके कैसे करके वो लोगों को जो है अपने जाल में फंसाते हैं, झूठे जो हैं। लेकिन वहां तो उनकी हिम्मत नहीं होगी कि वो कहें कि आओ, हाँ आओ हम तुम्हारी मदद करते हैं। ठीक है, तो वो जवाब नहीं उनकी दे सकेंगे उनको, और वो आज़ाब को देख लेंगे। काश के वो ये लोग हिदायत पा लेते, दुनिया में इस बात को समझ जाते। वो यौम युनादीहिम फयक़ूलु माज़ा अजबतुमुल मुरसलीन, और जब उनको निदा दी जाएगी, उन्हें बुलाकर पूछा जाएगा, फयक़ूलु, और फिर वो कहे, फयक़ूलु वो सिंगुलर की बात हो रही है, यानी अल्लाह ताला ही शायद कहेगा, माज़ा अजबतुमुल मुरसलीन, कि तुमने उनके साथ क्या मामला किया था, यानी उनकी दावत कबूल की थी कि नहीं। ठीक है, पैगंबरों की दावत कबूल की, पहले ये तौहीद की बात हो रही थी, और अब प्रॉफिटहुड की बात हो रही है कि रसूल मुरसलीन नबियों को क्या जवाब दिया तुमने, जो हमने भेजे थे मैसेंजर्स, यानी मैसेंजर्स प्रॉफिटहुड पे ईमान लाए कि नहीं। पहले देखें शरीक होने की बात हो रही है, अल्लाह ताला की तौहीद की बात हो रही है। अब यहाँ पे कि रसूलों को तुमने माना कि नहीं माना, क्या जवाब दिया उन्हें, अल्लाह ताला पूछेगा। फ़अमियत अलैहिमुल अंबाउ यौमइज़िन फ़हुम ला यतसाअलून, फिर तो उस दिन उनकी तमाम दलीलें गुम हो जाएंगी, और ये एक दूसरे से सवाल भी नहीं कर पाएंगे। जैसे यहाँ एक दूसरे से बातें करते थे कि हाँ कब क़यामत आएगी, कब ये होगा, आपस में भी बातें करते थे। वहां उस दिन ना तो एक दूसरे से सवाल कर पाएंगे और ना ही कोई जवाब दे पाएंगे। तमाम दलीलें उन पर गुम, अंधी, फ़ामियत अलैहिम, अंधी हो गई उन पर सारी दलीलें, यानी वो गुम हो गई। लिटरल मीनिंग करेंगे तो इसका मतलब होगा कि अंधी हो गई, राइट। आमिया, आमा अंधे को कहते हैं, लेकिन टर्मिनोलॉजिकल मीनिंग हमें करना पड़ेगा, जिसका मतलब होगा कि गुम हो गई सारी दलीलें उनसे। फ़अम्मा मन ताब व आमन व आमिल सालिहा, बस रहा वो शख्स जो जिसने तौबा कर ली और वो ईमान ले आया और नेक अमल किए। फ़असा अन यकून मिनल मुफ़लिह, सॉरी, मिनल मुफ़लिहीन, तो जो शख्स तौबा कर ले और नेक अमल करे, तो बस करीब वो मुफलिह, मुफलिह कौन होता है, कामयाब, फलाह कामयाबी को कहते हैं, वो मुफलिहीन में से होगा, यानी निजात पाने वाले लोगों में से अनकरीब वो होगा। वो रब्बुका यख्लुकु मा यशाअ व यख्तार, और तेरा रब जो चाहता है इख्तियार करता है, सॉरी पैदा करता है, वह यख्तार, और जो जिसे चाहता है उसे चुन लेता है, इख्तियार कर लेता है, यानी अडॉप्ट कर लेता है या चुन लेता है, बहरहाल दैट्स द बेस्ट वर्ड। ठीक है, कि तेरा रब जो चाहता है पैदा करता है और जिसे चाहता है चुन लेता है। वमा मा मा काना लहुमुल खियरा, उनमें से किसी को कोई इख्तियार नहीं है, सारा इख्तियार अल्लाह ताला के पास है। जिनको ये अल्लाह का शरीक बनाते हैं उनके पास रत्ती बराबर भी किसी चीज का कोई इख्तियार नहीं है। सुबहान अल्लाह, पता चला, सुबहान अल्लाह, अल्लाह पाक है, व तआला अम्मा युशरिकून, और उससे बहुत बुलंद है जो वो शिर्क कर रहे हैं। व रब्बुका,
اور तेरा रब यअलमु जानता है मा तु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम वमा युअलिनून जो उनके सीने छुपाते हैं। किन्ना छुपाने को कहते हैं, तो किन्नु सुदूर जो उनके सीने छुपाते हैं, यानी अपने दिलों में जो मुनाफकत रखते हैं, वो मा युअलिनून और जो वो खुलेआम कहते हैं। अल्लाह सब जानता है। वाह वल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, और वही अल्लाह है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। लहुल हम्दु फिल ऊला वल आखिरा, उसी के लिए सारी तारीफ है पहले भी और आखिरत में भी। पहले यानी दुनिया में भी और आखिरत में भी, ये इसका बेहतरीन मतलब है। या फर्स्ट स्टेज में भी और लास्ट स्टेज में भी। वलहुल हुक्म व इलैहि तुरजऊन, और उसी के लिए आ, यानी फरमा रवाई है। हुक्म, हुक्म ज़ाहिर है अथॉरिटी वाले का ही होता है, तो उसी के लिए हुक्म है, उसी की अथॉरिटी है कि वो फैसले सुनाए। व इलैहि तुरजऊन, और उसी की तरफ तुम सब फेरे जाओगे। तौहीद को ज़रा दोबारा रीइंफोर्स किया जा रहा है, एम्फेसाइज किया जा रहा है उस पर दोबारा, पहले समझा के हर तरीके से। कुल अराइतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला सरमदा, कह दो कि क्या राय है तुम्हारी, भला जरा देखो तो सही, सोचो तो सही। इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला सरमदा, अगर अल्लाह ताला तुम पर रात कर दे हमेशा के लिए, यानी रात ही रात किए रखे, इला यौमिल क़ियामा, क़यामत के दिन तक। मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिदिया, तो अल्लाह के अलावा कौन माबूद है जो तुम पर रोशनी ले आए, तुम्हारे पास रोशनी ले आए। अफला तस्माउन, क्या तुम सुनते नहीं हो। कुल अराईतुम इन जअलल्लाहु अलैकुम नहार सरमदा इला यौमिल क़ियामती, कहो क्या राय है तुम्हारी, जरा देखो तो सोचो तो, कि अगर अल्लाह ताला पूरी क़यामत तक दिन ही दिन कर दे तुम पर, तो मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिलैलिन तस्कुनून फीह, तो कौन है अल्लाह के अलावा कोई माबूद जो तुम पर रात ले आए, जिसमें तुम सुकून हासिल कर सको, जिसमें तुम आराम कर लो। अफला तो बसिरून, क्या तुम देखते नहीं हो, देख नहीं रहे कि कैसे दिन और रात आ रहे हैं और तुम्हें जो है वो सुकून दे रहे हैं, तुम उसमें अपने काम कर पा रहे हो। वमिन रहमतिही जअल लकुमुल लैला वन्नहारा लितस्कुनु फी, और उसने ही, सिर्फ उसी ने, मिन रहमतिही, देखे जुमला मिन से शुरू हो रहा है, जो कि हरफ जर है। नॉर्मली जुमला इस तरह नहीं शुरू होता, तो ये एक खास स्ट्रक्चर है फिर। खास स्ट्रक्चर क्योंकि उस पे जिस पर जोर देना होता है ना, जिस बात पर, उसको शुरू में लाया जाता है फिर। तो इस बात पर जोर देना है कि अपनी रहमत से, खास अपने फजलो करम से उसने तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए, ताकि तुम उसमें सुकून हासिल करो, यानी आराम करो। वली तबतगू मिन फضलिही, और तुम उसका फजल भी तलाश करो, यानी रात में तुम रात इसलिए बनाई कि उसमें सुकून हासिल करो, आराम करो, सो। और दिन इसलिए बनाया कि उसमें अब अल्लाह का फजल तलाश करो, यानी जो रिस्क अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिखा हुआ है, कमाओ, मेहनत करो, जो भी तुम्हारे लिए भलाइयाँ लिखी हुई हैं दिन की रोशनी में, वो तुम हासिल करो। वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्र अदा करो। व यौम युनादिहिम फयक़ूलु अय्न शुरकाई अल्लज़ीना कुन्तुम तज़अमून, बड़े अल्लाह ताला सवाल कर कर के झंझोड़ रहा है मक्कन्स को। और आज भी हम जो है यही यूज कर सकते हैं, आज के अहले कुफर को भी झंझोड़ने के लिए। वो यौम युनादिहिम, और जिस दिन वो उन्हें पुकार कर कहेगा, मेरे कहाँ हैं मेरे शरीक जिन्हें तुम ख्याल करते थे कि वो मेरे शरीक हैं। वनज़ा, हालांकि हैं तो नहीं ना, सही में तो कोई शरीक है ही नहीं, लेकिन तुम तज़अमून तुम ख्याल करते थे, तुम्हें लगता था वो मेरे शरीक है, कहाँ है। लाओ ने वरज़अना मिन कुल्ली उम्मतिन शहीदा, और हम हर उम्मत से एक गवाह ले लेंगे, अलग कर लेंगे। नज़ा वैसे खींचने को कहते हैं, खींच के अलग करना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं, मतलब यानी कि निकाल कर अल्लाह अलग कर लेंगे हर उम्मत में से एक गवाह। फ़कुलना, फिर हम कहेंगे, हाँ तो बुरहानकुम, के लाओ अपनी दलील, दलीलें पेश करो। फ़अलिमू, बस वो जान लेंगे, अन्नल हक़्क़ लिल्लाह, कि हक तो सिर्फ अल्लाह के लिए ही है। वज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और गुम हो जाएंगे उनसे सारे वो बहाने जो वो घड़ते थे, जो भी वो दलीलें अपने पास से घड़ते थे, वो सारे उनसे गुम हो जाएंगे, कोई भी कुछ नहीं पेश कर सकेगा। इन्ना कारून
खान मिन कौमी मूसा, जो कारून, बेशक कारून था वो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से था। फबगा अलैहिम, तो उसने बगावत की, अलैहिम उन पर, यानी वो उन पर जुल्म करने लगा। व आतैनाहु, और हमने दिया उसे, मिनल कुनूज, किन्ज की जमा है कुनूज। किन्ज खजाने को कहते हैं और कुनूज उसकी जमा है। अब आप अंदाजा कर लें कि खजाने दिए। अह, मा हाँ, मा इन्ना मफातिहहु लतनू बिलउस्बती उलिल कुव्वती, यानी इतने ज्यादा हमने खजाने दिए उसको कि उसकी जो मफातिह, जो उसकी चाबियां थी, कुंजियां थी, वही बिल उसबा, उसबा मजबूत ग्रुप को कहते हैं, यानी ताकतवर लोगों का ग्रुप, उसको उसबा कहते हैं। उलिल कुव्वती, ताकत वाले, यानी उसबा एक ग्रुप को कहते हैं। चले, उलिल कुव्वती ताकत वाला, यानी अल्लाह ताला ने स्पेशली अलग से भी जिक्र किया कि वो बड़ा मजबूत ग्रुप ग्रुप जो था, यानी बड़ी ताकत वाले लोग, मजबूत लोग, उसकी चाबियां ही बमुश्किल उठा सकते हैं थे। अल्लाह अकबर। यानी अच्छा, तनू के मानी है तमील, यानी झुकना। जिस तरह कोई शख्स भारी चीज उठाता है तो बोझ की वजह से जरा झुक जाता है ना एक तरफ को, जिस तरफ वो पकड़ा होता है बोझ। अगर कमर पे रखा हुआ है बोझ तो कमर हल्की सी झुक जाती है उसको मेंटेन रखने के लिए। राइट में हैंड में पकड़ा हुआ है कोई हैवी बहुत चीज तो जरा सा बंदा राइट को हैंड को झुक जाता है, ठीक है, इस तरह से। तो उनकी चाबियों का बोझ, जिसमें वो खजाने बंद हैं, जो लॉकर्स हैं, खजानों का नहीं, जो खजाना लॉक करके चाबी जो है, चाबियों का इतना बोझ। अल्लाह अकबर कबीरा, कितना मतलब अल्लाह ने उसको दिया होगा। तो उसकी चाबियों का बोझ इतना ज्यादा था कि एक ताकतवर जमात भी उसे उठाए हुए मुश्किल महसूस करती थी और वो झुक जाती थी एक तरफ। यानी जिधर जिधर मतलब एक जमात, ताकतवर जमात, यानी कुछ लोग थे, group of people who were carrying those just keys, और वो मतलब फिर भी वो झुक जाते थे एक तरफ। अल्लाह अकबर कबीरा। तो फिर अच्छा, इतना अल्लाह ने उसको माल दिया। तो सुभान अल्लाह, जैसे हमें पता है कि जो जो माल होता है वो तो सबसे पहले बनता है, इल्ला माशा अल्लाह, सबसे पहले वो वजह बनता है इंसान के दिमाग खराब होने की, कि वो अपने आप को कुछ समझने लग जाता है, और जो इर्द गिर्द के लोग होते हैं उसको लगता है कि ये तो बस जो है ना, ये बहुत हकीर हैं और ये मेरे मातहत हैं और मेरे से छोटे हैं। तो उसने भी, कारून को भी जब इतना माल मिला तो उसने अपने इर्द गिर्द के लोगों को हकीर समझना शुरू कर दिया, उन पे जुल्म करना शुरू कर दिया, अपने आप को बड़ी चीज समझता था वो। इज़ क़ाल लहू क़ौमुहु ला तफ़रह, जब उसकी कौम ने उससे कहा कि मत इतना इतरा। इन्नल्लाह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरिहीन, अल्लाह ताला इतराने वालों से मोहब्बत नहीं करता। वब्तगी फीमा आताकल्लाहु, और तलाश कर जो अल्लाह ताला ने तुझे दे रखा है उसमें, उसकी वजह से दारुल आखिरा, आखिरत का घर, यानी जो इतना माल अल्लाह ने तुझे दिया है, इसको इस तरह से इस्तेमाल कर कि इसके जरिए तू कुछ आखिरत की भी भलाई खरीदे। वला तंसा नसीबका मिन दुनिया, और दुनिया में भी अपने हिस्से को, अपने दुनियावी हिस्से को भी ना भूल। यानी दुनिया के मुबाहात पर भी एतदाल के साथ खर्च कर। मुबाहात, मुबाहात दुनिया क्या है, यानी जो जायज है। मुबाह का क्या मतलब होता है, जो चीज जायज है, ठीक है। खाना पीना, लिबास, घर, निकाह वगैरह, ये सारी जायज चीजें हैं जिस पर इंसान को पैसा खर्च करना चाहिए, लेकिन उसमें भी एतदाल के साथ। फजूल खर्ची किसी सूरत अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, ना ही फख्र। और जब देखें अक्सर ना, जब इंसान ज्यादा फजूल खर्ची करता है ना, आई मीन बहुत महंगी महंगी चीजें और बहुत ज्यादा ज्यादा चीजें, तो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम उसकी इंटेंशन ना शो ऑफ होती है, इसीलिए वो कर रहा होता है, लोगों को दिखाना चाह रहा होता है। तो शो ऑफ करना इट सेल्फ शिर्क असगर है, शिर्क है वो इट सेल्फ।
यानी अगर दिखाना ना ना चाहे इंसान, वाह वाह ना लेना चाहे लोगों से, तो नहीं वो निकाह पे इतना पैसा लगाएगा, नहीं वो अपने घर को इतना हाईली डेकोरेट करेगा। उसकी हर चीज एतदाल में होगी। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह हमें उन एतदाल वालों में से करे। ठीक है। ये भी नहीं है कि चीथड़े लटकाने हैं, खर्च करना है लेकिन एतदाल के साथ। फजूल खर्ची को अल्लाह ताला ने, फजूल खर्चों को अल्लाह ने शैतान का भाई कहा है। ठीक है। तो अब ये जिसके पास इतना पैसा था, और बल्कि जाहिर है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में था, और हमने देखा कि नमाज और ज़कात जो है ना, वो पिछली कौमों पर भी फर्ज रही है। और ज़कात का मतलब पाकीज़गी, अपने दिल की भी पाकीज़गी और अपने माल की भी। माल खर्च करके अल्लाह की राह में, ये पिछली कौमों पर भी रही है। ठीक है। तो इस ये कहाँ ज़कात देता होगा? ज़कात ही देता बस। ऐसे ना मैं वीडियो, क्योंकि यहाँ तो खैर इस तरह से जिक्र नहीं आया, लेकिन अभी मैं अपनी वो क्लास में, स्कूल में भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा रही थी, तो वो हमने एक वीडियो लगाई, वो इकरा कार्टून वाली जो आती है ना, तो उसमें उन्होंने दिखाया हुआ है कि जो है कारून को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दावत दी कि जुल्म ना कर लोगों पर, हकीर ना समझ, ईमान लिया। और खैर ईमान भी नहीं लाया, और फिर उसको मतलब खर्च करने का भी कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, ज़कात देने का कहा। तो पहले तो खैर वो सुनता ही नहीं था, फिर जब उसने सुना और उसने हिसाब लगाया, तो इतनी बड़ी अमाउंट बनी ज़कात की, कि उसने कहा कि नहीं नहीं, मैं तो बिल्कुल नहीं देने वाला। राइट। तो मतलब बहरहाल उसने जो था वो उस माल की मोहब्बत में दुनिया की जो है ना, वो अपनी दुनिया की भी जिल्लत खरीदी। अल्लाह ने फिर कितना बुरा उसका अंजाम किया, उसको धंसा दिया उसके खजाने समेत। ठीक है। तो बहरहाल बात हो रही थी कि इतने जो बड़े उसके खजाने थे उसके पास के, एक ताकतवर ग्रोह उसकी कुंजियां ही मुश्किल से उठाता था। इज़ क़ाल लहू क़ौमुहु ला तफ़रह, जब उसकी कौम ने उससे कहा कि मत इतरा, अल्लाह इतराने वालों को पसंद नहीं करता। वब्तगी फ़ीमा आताका अल्लाहु दारल आखिरा, और जो अल्लाह ने तुझे दिया है उसमें से उसकी उसको इस्तेमाल करके आखिरत का घर भी तलाश कर। वला तंसा नसीबका मिन दुनिया व अहसिन कमा अहसन अल्लाह इलैक, और दुनिया में जो हिस्सा है उसको भी ना भूल। और दुनिया में कैसा है, कैसे करना है? अहसिन कमा अहसन अल्लाह इलैक, तू भी एहसान कर लोगों पर जैसे अल्लाह ने तुझ पर किया है। यानी अल्लाह ने तुझे इतना दिया है, तो तू लोगों को भी दे, उसमें से लोगों पर भी एहसान कर जैसे अल्लाह ने तुझ पर एहसान किया है। वला तबगिल फसाद फिल अर्द, और जमीन पर फसाद ना कर, ना दूसरों पर जुल्म करना, उनको हकीर समझ। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफसिदीन, अल्लाह ताला बेशक फसाद करने वालों को पसंद नहीं करता। कौला, उसने कहा, कारून ने कहा, इन्नमा, बेशक मैं, ऊती तो हूँ, मुझे दिया गया है, आला इल्मिन इंदी, जो मेरे पास इल्म था ना, मेरी अपनी समझ, मेरी अपनी अक्ल, उसकी वजह से मुझे ये दिया गया है। अवलम यअलम अन्नल्लाह, क्या वो नहीं जानता कि बेशक अल्लाह ताला कद अहलका मिन क़ब्लिही मिनल क़ुरूनी, कि उससे पहले अल्लाह ताला ने कितनी बस्तियों वालों को तबाह किया, हलाक किया। मन हुआ अशद्दु मिन्हु क़ुव्वा, जो उससे ज्यादा कुव्वत में, ज्यादा सख्त थे, ज्यादा मजबूत थे कुव्वत में। व अक्सर जमआ, और उनसे ज्यादा थे जमात में भी, नंबर में भी, जमात में भी उनसे ज्यादा थे, नंबर ऑफ पीपल, और फैसिलिटीज में भी उनके पास ज्यादा थी, कुव्वत में भी उनके पास ज्यादा कुव्वत थी। तो कैसे अल्लाह ने इनको हलाक कर दिया? क्या इन्होंने नहीं देखा? समझ नहीं आती इनको। अब दोबारा ये उस तरह से अपने आप को, जब वो खुदा समझ रहे हैं और लगता है कि हाँ हमने अपनी मेहनत से सारा कुछ कमाया और दूसरों की बिल्कुल मदद नहीं करेंगे, पिछले लोगों के अंजाम को भूल गए हैं ये। भूल गया ये, वला युसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून, और उनसे अ, मुजरिमों के गुनाहों के बारे में, गुनाहगारों से, मुजरिमों से उनके गुनाहों के बारे में पूछगिछ नहीं होगी ऐसे वक्त, यानी दुनिया में। देख लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। हम्म, अच्छा, बाज कहते हैं कि कारून को कीमिया यानी सोना बनाने का इल्म आता था,
اور یہاں یہی مراد ہے، اسی کیمیا گری سے اس نے اتنی دولت کمائی تھی۔ لیکن امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ علم سراسر جھوٹ ہے، یعنی کچھ ایسا ہے ہی نہیں دنیا میں کہ سونا بنایا جا سکے، ٹھیک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ علم سراسر جھوٹ، فریب اور دھوکہ ہے، کوئی شخص اس بات پر قادر نہیں ہے کہ کسی چیز کو بدل کے سونا بنا دے، ٹھیک ہے۔ یعنی سونا بس جو ملتا ہے تو وہ ملتا ہی ہے، جیسے پرلز ہیں وہ اللہ جو بناتا ہے تو بناتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی ہے اللہ نے بنایا ہے، اس کو چینج کر کے کوئی کنورٹ نہیں کر سکتا کسی دوسری چیز میں، اسپیشلی یہ نیچرل چیزوں کو۔ اسی لیے قارون کے لیے بھی یہ ممکن نہیں تھا، ٹھیک ہے، کہ وہ دوسری دھاتوں کو بدل کر سونا بنا لے اور اپنی دولت کے انبار لگا لے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ اس کا محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ویسے بھی بہت نواز سکتا ہے۔ تو اس کو جو تھا قوت اور مال کی فراوانی، یہ فضیلت کا باعث نہیں ہے۔ کسی کو بہت مال ملا ہوا ہے تو مت سوچیں کہ اللہ کے بہت قریب ہے وہ، ٹھیک ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پچھلی قومیں تباہ نہ ہوتی۔ اسی لیے قارون کا اپنی دولت پر گھمنڈ کرنا اس کے لیے باعث فضیلت نہیں بلکہ اس کے لیے باعث عذاب بن گیا۔ پھر جب گناہ اتنی زیادہ تعداد میں ان کے ان پہ سے وہ مستحق عذاب قرار دیے گئے ہوں تو پھر ان کے لیے ان کی باز پرس نہیں ہوتی، پھر اچانک ان کا مواخذہ کر لیا جاتا ہے، استغفر اللہ، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر گناہ اتنے زیادہ ہیں تو پھر موقع نہیں دیا جاتا، استغفر اللہ۔ ان سے سوال نہیں کیا جائے گا ان کے گناہوں، مجرموں سے ان کے گناہوں کے بارے میں، ڈائریکٹ ان کو سزا دے دی جائے گی پھر۔ فخرج علی، اور یہ لاسٹ سٹیج ہے، ٹھیک ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ شروع میں اس طرح ہو گیا، اللہ نے ہر ایک کو شروع میں موقع دیا۔ فخرج علی قومه فی زینتہ، بس اس کی پوری فی زینتہ، اپنی زینت کے ساتھ، فخرج علی قومی، وہ اپنی قوم کے سامنے آیا۔ قارون جو تھا وہ پوری زینت کے ساتھ، فی زینت ہی، اپنی زینت کے ساتھ وہ آیا، پوری آرائش کے ساتھ اپنی قوم کے مجمع میں آیا۔ قال الذین یریدون الحیات الدنیا، اس نے کہا، کس نے کہا؟ ان لوگوں نے جو دنیا کی زندگی چاہتے تھے، یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، کہ کاش ہمیں بھی ویسا ہی دیا جائے جتنا قارون کو دیا گیا۔ انہ لذو حظ عظیم، بے شک وہ تو بہت ہی بڑا یعنی قسمت کا دھنی ہے، اس کا تو بہت اچھا نصیب ہے، وہ تو بڑے نصیبے والا ہے، ٹھیک ہے، سبحان اللہ۔ یعنی جب وہ پوری آرائش کے ساتھ اپنے جو پورے پوم اینڈ اس کے ساتھ نکلتا تھا شو آف کے لیے، جس بھی طرح سے اپنا ڈریسنگ کے ساتھ یا جو بھی اپنے لائف سٹائل کے ساتھ جب وہ لوگوں کے سامنے آتا تو دیکھ کے اس کو کہنے لگتے لوگ جو دنیا پرست ہیں کہ کاش ہمیں بھی اتنا دیا جاتا جتنا اس کو دیا گیا، کیونکہ ان کا ٹارگٹ صرف دنیا کی آسائشیں، دنیا کی جو ہے وہ نعمتیں ہیں، تو وہ اس کو سمجھتے تھے کہ یہ بڑا نصیب والا ہے، بڑا اللہ نے اس کو خوش قسمت بنایا ہے، سبحان اللہ، ٹھیک ہے، صرف دنیا کے پوائنٹ آف ویو سے ہی سوچ کے بات کرتے تھے۔ وقال الذین اوتوا العلم، اور جنہیں علم دیا گیا تھا وہ کہتے ہیں تھے، ویلکم ثواب اللہ، کہ ویل ہلاکت ہو تمہاری، ثواب اللہ اللہ کا ثواب، یعنی جو اللہ ثواب دے گا، خیر بہتر ہے، لمن اس سے جو آمنا وعامل صالحا، جو انہیں بطور ثواب انہیں چیز ملے گی۔ ایک منٹ، I'm sorry، وَإِلَكُمْ ثواب اللہ خیر، کہ افسوس یعنی ہلاکت ہو تمہاری، ثواب اللہ خیر لمن، اس، ہاں، اللہ کا دیا ہوا ثواب بہتر ہے اس کے لیے جو آمن وعمل صالحا، جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے، ولا يلقاها الا الصابرون، اور نہیں ڈالا جائے گا اس بات کو الا الصابرون، مگر صبر کرنے والوں کے دلوں میں، یعنی جو صبر کرنے والے انہیں کے دلوں میں یہ بات ڈالی جائے گی، کون سی بات؟ کہ جو اجر ہے ایمان والوں کا وہ بہت بہتر ہے۔ فخسفنا به وبداره الارض، اور ہم نے دھسا دیا اس کو، کس کی؟ قارون ہی کی بات ہو رہی ہے ابھی بھی، ہم نے اسے دھسا دیا اس کے دار کے ساتھ، یعنی گھر کے ساتھ، جو بھی اس کے بڑے بڑے محلات تھے
اس کے ساتھ وہ محلات اور وہ خزانہ، کیونکہ وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی تو اللہ نے ان دونوں چیزوں کو دھسا دیا زمین میں. فما کان لہو من فئۃ ینصرون، اور نہیں ہوا کہ کوئی جماعت، کوئی فیا، کوئی جماعت اس کے ساتھ اس کی مدد کے لیے تیار نہیں ہوئی. جب پھر وہ مطلب دھنس رہا تھا زمین میں، سبحان اللہ، اتنے مال و دولت ہونے کے باوجود کوئی اس کو بچا نہیں سکا اللہ کے علاوہ. وما كان من المنتصرین، اور نہ ہی وہ پھر مدد دیے گئےوں میں سے ہوا، اس کی کوئی مدد بھی نہیں کر سکا جب اللہ کی پکڑ آ گئی. وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا، أَصْبَحَ جیسے صبح و شام کی دعاؤں میں ہوتا ہے کہ اصبح و اصبح الملک للہ، کہ میں نے صبح کی، لیکن اصبح جو ہے بس ہو جانا جو ہے، یعنی ایک سچویشن سے دوسری سچویشن میں جانا یا ایک پوزیشن سے دوسری پوزیشن پر، تو وہ اصبح اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ، جو لوگ بالامس، کل، یسٹرڈے، جو لوگ کل اس کے مرتبہ پر پہنچنے کی آرزو کر رہے تھے، تمنو، ٹھیک ہے، تمنا کر رہے تھے کل کہ وہ اس کے مرتبے پر پہنچ جائے. یقولون، وہ کہنے لگے آج، وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. اب ان کو بات سمجھ میں آ گیا، وہ کہنے لگے کہ اللہ جس کے لیے چاہے. وہ پہلے کیا کہہ رہے تھے کہ کاش ہمیں بھی دیا جاتا اتنا جتنا قارون کو دیا گیا، لیکن جب اس کا پھر انجام دیکھا کہ وہ زمین میں دھنس گیا، ٹھیک ہے، اس کے خزانے بھی اور سب اس کے محلات بھی، سبحان اللہ، تو کیا فائدہ ہے اس سے اس کا. تو پھر وہ کہنے لگے، ٹھیک ہے، جو کل تک اس کے مرتبے پر پہنچنے کی، اس کی جتنی دولت اس کو ملی اتنی دولت حاصل کرنے کی خواہش کر رہے تھے، آج وہ کہنے لگے کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ ہی اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور تنگ بھی کر دیتا ہے. يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا ان من الله علينا لخسف بنا، اگر اللہ تعالی کا احسان نہ ہوتا ہم پر، فضل نہ ہوتا، لخسفنا، تو بنا، تو اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا ہم پر تو ہمیں بھی ان کے ساتھ ہمیں بھی دھنسا دیتا. وہی کا انہ لا یفلح الکافرون، کافرون، وہی کا انہ، لا یفلح الکافرون، کافر فلاح نہیں پاتے. کافر سے مراد یہاں پہ ناشکری لیا ہوا، دیکھیں ترجمے میں، کیونکہ ظاہر ہے جب انسان کو کوئی بھی نعمت ملتی ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے سمجھتے ہوئے کہ اللہ کی طرف سے ہے. اور جب انسان نعمت کے ملنے پہ شکر نہیں کرتا تو اس کا مطلب ہے وہ انکار کر رہا ہے کہ اس کو کچھ ملا بھی ہے، اللہ نے اس کو کچھ دیا، وہ اس بات کا انکار کر رہا ہے، تو اسی کو کفر کہتے ہیں. تو اسی لیے تو وہ شکر نہیں پھر کرتا، وہ اپنی سمجھتا ہے کہ میری جو ہے وہ ساری پاور ہے. جیسے یہ بھی کہہ رہا تھا کہ اپنے جو مجھے علم دیا گیا اس کی وجہ سے مجھے ملا ہے. تو بتا دو، کیا دیکھتے نہیں ہو کہ ناشکروں کو کبھی کامیابی نہیں ہوتی. جو تھا اتنا اللہ نے دیا تھا تو اس نے مانا نہیں، اللہ کا شکر نہیں ادا کیا اور اللہ کے احکامات کو مانا نہیں، ایمان نہیں لایا، تو کیسے پھر اس کا حال ہوا؟ اس کو فلاح تو کبھی بھی نہیں نصیب ہوئی. تلک الدار الاخرۃ نجعلها، یہ ہے آخرت کا گھر، نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض، یہ ان کے لیے ہے، ہم اس کو اس کے لیے بناتے ہیں جو دنیا میں اونچائی اور بڑائی نہیں چاہتا، اس پر فخر نہیں کرتا، ولا فسادہ، اور نہ ہی فساد کرتا ہے، والعاقبۃ للمتقین، اور آخرت جو ہے وہ تو متقیوں کے لیے ہے، نہایت عمدہ آخرت متقین کے لیے ہے. من جاء بالحسنتی، جو کوئی حسنہ کے ساتھ آئے، بھلائی کے ساتھ آئے، فلہ خیر منہا، تو اسے اس سے بہتر ملے گا بدلہ. ایک بھلائی کرے گا، ایک نیکی کرے گا تو 10 کا ملے گا، ٹھیک ہے. ومن جاء بالسیئہ، اور جو کوئی برائی لائے گا، فلا یجزی الذین عملوا السیئات سیئات الا ما كانوا یعملون، تو اسے
जो कोई नेकी लाएगा तो उससे उससे बेहतर मिलेगा ही नहीं, 10 टाइम्स है ना। 10 टाइम्स यहाँ नहीं लिखा हुआ, मैं बता रही हूँ कुरान में एक और जगह लिखा वहां से। और जो कोई बुराई लाएगा, जो बुराई के साथ आएगा, फला युजज़ल्लज़ीना आमिलुस्सय्याति इल्ला मा कानू यामलून, तो उन्हें भी उसके अलावा और कुछ नहीं मिलेगा जो वो अमल करते थे। जो उन्हें बदला मिलेगा ना बुराई का, वो उतना ही मिलेगा जितना उन्होंने जुल्म किया है, जितना उन्होंने नाफरमानी की है, उतना ही, बढ़ा के नहीं। जैसे नेकी का बढ़ा के सवाब दिया जाएगा, तो बुराई का सिर्फ उतना ही दिया जाएगा जितना उन्होंने जुल्म किया। इन्नल्लज़ी इन्नल्लज़ी फरद अलैकल कुरआन, बेशक वो जिसने फर्ज किया तुझ पर कुरान, लरादूका लरादूका इला माआद, तो यकीनन वो आपको दोबारा पहली जगह पर लाने वाला है। जिसने आप पर कुरान नाजिल किया, वो दोबारा पहली जगह लाने वाला है। इसका क्या मतलब है, यानी आप पर कुरान फर्ज किया, सॉरी नाजिल नहीं किया, फर्ज किया। यानी उसकी तिलावत और उसकी तबलीग और दावत आप पर फर्ज थी। उस कुरान को दूसरों तक पहुंचाना आप पर फर्ज था। अच्छा, और दूसरा कि जिस अल्लाह ने आप पर कुरान फर्ज किया। अच्छा, यहाँ पे यहाँ देखे फराबा लिखा हुआ है ना। यहाँ उन्होंने लिखा है तनाजुल किया, लेकिन अरेबिक में देखें जरा, फर्ज किया, इसीलिए मैं आपको उस तरह से एक्सप्लेन कर रही थी कि फर्ज किया का क्या मतलब है, कि उसकी कुरान की तबलीग और उसका पैगाम पहुंचाना। अच्छा, वो आपको दोबारा पहली जगह लाने वाला है। इसका क्या मतलब है, यानी आपके मौलद मौलद यानी जहाँ आपकी विलादत हुई, अ, कौन सी जगह थी वो, मक्का, जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलने पर मजबूर कर दिए गए थे। जब हिजरत की आपने 13 नबवी के बाद, जान भी आपकी लेने के पीछे आ गए वो, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करनी पड़ी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि दोबारा आपको वहां पे जाना है, का अल्लाह ताला अरेंजमेंट करेंगे आपके लिए। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सही बुखारी में इसकी यही तफसीर नकल करते हैं। चुनाचे हिजरत के 8 साल बाद, यानी हिजरत करके जब आए मक्का से निकल के, तो आपको बहुत दुख था मक्का से निकलने का, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे प्यार करते हैं मक्का से। हर कोई ज़ाहिर है अपने मुल्क से या जहाँ वो पैदा होता है उससे वो प्यार करता है। तो तो जब मक्का से आप निकले, तो विद इन 8 ईयर्स अल्लाह ताला ने ये वादा पूरा कर दिया कि दोबारा आप सल्लम वहीं चले गए जहां से आप निकले थे। 8 हिजरी में फातिहाना तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में लौटे। तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे थे कि अम, वो आपको दोबारा पहली जगह लाने वाला है। रादू का आपको लौटाने वाला है आपके माद की जगह, पहली जगह। कुल रब्बी अअलमु मन जा बिल हुदा, कह दीजिए क्या मेरे रब, सॉरी ए मेरे रब नहीं, आई एम सॉरी, कह दीजिए कि रब्बी मेरा रब, आलमु ज्यादा जानता है, खूब जानता है, मन जा अबिल हुदा वमन हुआ फी ضلال मुबीन, जो कि हिदायत के साथ आया है और जो खुली गुमराही में पड़ा हुआ है, मेरा रब उसको बखूबी जानता है, आप कह दीजिए उनको। वमा कुंत, और नहीं है आप यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, तरजू उम्मीद रखते हैं, अन युल्का इलैकल किताब, कि आपकी तरफ किताब नाजिल फरमाई जाएगी, डाली जाएगी, इल्ला रहमतम मिर रब्बिका, सिवाय रहमत के अपनी रब की तरफ से, उनके रब की तरफ से, वला तकूनन्ना वहीरा, और ना ही वला और आपको तो इसका कभी ख्याल भी ना गुजरा था कि आपकी तरफ किताब नाजिल की जाएगी, लेकिन ये आपके रब की मेहरबानी से उतरा, इल्ला रहमतम मिर रब्बिका, आपके रब की मेहरबानी, फला तकूनन्ना वहीरा लिल काफिरीन, तो आप अब आपको हरगिज काफरों का मददगार नहीं होना चाहिए। वला यसुद्दुन्नका अन आयातिल्लाहि बाद इज उन्जिलत इलैका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्याल रखिए कि ये कुफार आप सल्लम को अल्लाह की आयतों की तबलीग से रोक ना दें, इसके बाद कि आपकी जानिब ये उतारी गई।
ولا تکونن من المشرکین، اور آپ شرک کرنے والوں میں سے مت ہو جائیں، مشرکوں میں سے مت ہو جائیں. ولا تدعو، اور نہ آپ پکاریں مع اللہ، اللہ کے ساتھ، الہن آخر، کوئی دوسرا معبود، لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. کل شیء ہالک الا وجہہ، ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے. لہ الحکم و الیہ ترجعون، اسی کے لیے حکم ہے اور اسی کے لیے لوٹ کر جانا ہے، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. ما علینا الا البلاغ المبین. جی شازیہ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ عنکبوت یہاں سے شروع ہو رہی ہے. سورہ عنکبوت مکی ہے اور اس کی 69 آیتیں اور 7 رکوع ہیں. یہاں تو اتنی ڈیٹیل نہیں لکھی ہوئی، میں ان کا ڈاکٹر اسرار احمد کا سن رہی تھی، انہوں نے تفصیل کچھ بتائی ہوئی تھی اس آیت کی. یہ صورت مبارکہ ہے، اچھی طرح نوٹ کر لیجئے. یہ تعین کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سن 590 میں نازل ہوئی، اور صورت اس وقت یہ ہو چکی تھی کہ مکے کی مسلمانوں کو ہر طرح سے ستایا جا رہا تھا. 3 سال تک تو یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعویٰ کا آغاز کیا، تو پہلے 3 سال تو یہ کہ زیادہ خطرہ محسوس نہیں کیا مکے والوں نے، بلکہ انہوں نے کوشش کی کہ چٹکیوں میں اڑا دیں. استہزاء ہے، تمسخر ہے، جیسے کسی کی ول کو کل کر دیا جائے تو اگر بد دل ہو کر بیٹھ جائیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ سارا معاملہ خود ہی ختم ہو جائے. جو دائی ہے، لیڈر ہے، اس کی جو قوت ارادی ہے اسے کسی طرح ختم کر دیا جائے. تو استہزاء ہے، تمسخر ہے. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ دعویٰ بڑھ رہا ہے اور ہمارے غلاموں کے طبقے میں سے ان کے پاس آ گئے ہیں اور ایمان لے آئے ہیں نوجوان، ان کے گرویدہ ہو گئے ہیں نوجوان، ان پر ایمان لے آئے ہیں اونچے گھرانوں کے نوجوان، موسیٰ بن عمیر آ گئے ہیں، عثمان بن عفان آ گئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تب انہوں نے فیصلہ کیا کہ انہیں سزا دی جائے، انہیں گھروں میں بند رکھا جائے، اور خاص طور پر جو غلام تھے جن کے وہاں کوئی حقوق تھے ہی نہیں. غلام تو اپنے آقا کی ملکیت ہوتا تھا، اگر آقا اپنا غلام کو قتل بھی کر دے تو اس پر کوئی جرم نہیں. جیسے آپ نے کوئی بکری پال لی ہو، جب تک آپ نے اپنے گھر میں باندھا رکھا، اس کا دودھ پیا، اور جب آپ نے چاہا اس کو ذبح کیا اور اس کا گوشت کھا لیا، تو اس میں آپ کو کون پوچھے گا. اسی طرح غلام کو تو جو چاہے کر سکتے تھے، جس طرح چاہیں ستائیں، ماریں، ہلاک کریں، ان پر مقدمہ نہیں قائم ہو سکتا. تو سب سے زیادہ شدید معاملہ جو ہوا وہ غلاموں کے ساتھ ہوا. لیکن کچھ لوگ غلام بھی نہیں تھے، قرشی بھی نہیں تھے، لیکن مکے میں ان کا تھا کسی سے امان لے کر حلیف کی شکل میں، حیثیت میں رہتے تھے. یاسر رضی اللہ عنہ یہ یمن سے آئے تھے. ابو جہل کا ایک چچا تھا، وہ شریف انسان تھا، اور اسی کی لونڈی تھی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جو آقا تھا ابو جہل کا چچا، اس کی اجازت سے حضرت سمیہ سے نکاح کر لیا، اور اللہ نے ان کو بیٹا دیا جس کا نام عمار ہے. عمار اور ان کے والد یاسر اور والدہ، یہ 3 کا خاندان تھا. وہ چچا تھا، ان کا انتقال ہو گیا، اب اس خاندان کی سربراہی ابو جہل کے ہاتھ میں ہے. تو اس نے ان تینوں پر جو سب سے زیادہ تشدد کیا، 2 کو تو اس ٹارچر کے آخری نتیجے میں شہید کر دیا. یاسر کو بھی حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو بھی، اور عمار کو نے بڑی مشکل جان بچائی، اپنا کلمہ کفر کہہ کر جان بچائی، پھر پچھتائے بھی بہت. یہ میں نے کلمہ کفر کیوں کہا؟ قرآن مجید میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ صرف جان بچانے کے لیے کلمہ کفر انسان کہہ دے اور اس کا دل مطمئن ہو ایمان کے اوپر، تو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے. یہ جو تشدد ہو رہا تھا، انہی میں سے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ لوہار کا کام کرتے تھے. وہ اونچے گھرانے کے آدمی نہیں تھے. ان کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، دہکتے انگارے جو ہیں وہ ان پہ لٹایا گیا، انہیں بلایا گیا اوپر پیٹھ کے بل، وہ دہکتے انگاروں پر لٹایا، اسے لٹا دیا گیا اسے. انہیں انگاروں سے ان کی کھال جلی اور پیٹھ کی چربی پگھلی، اسی سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے. یہ صورتحال خیاب راوی ہیں. وہاں شدید ناقابل برداشت صورتحال ہو گئی تو ہم حضور کی
خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت حضور خانہ کعبہ کے سائے میں ذرا آپ نے اپنی چادر کا تکیہ بنایا ہوا تھا، تو انہیں کہا اے اللہ کے رسول، آپ ہمارے لیے دعا نہیں کرتے، ہمارے لیے اللہ کو نہیں پکارتے، ہمارے لیے اب یہ چیزیں ناقابل برداشت ہو رہی ہیں، کب تک برداشت کریں گے؟ حضور کو یہ ناگوار گزرا، اٹھ کر بیٹھ گئے اور کہا خدا کی قسم تم جلدی مچا رہے ہو، ابھی تو تمہارے اوپر وہ چیزیں آئی نہیں جو پہلوں پر آئی تھی۔ ان کے ساتھ تو یہ بھی ہوتا تھا کہ ایک شخص کو آدھا زمین میں گاڑ دیتے تھے، آدھا جو جسم زمین سے باہر ہوتا تھا اس سر کے اوپر آرا رکھ کر چیرنا شروع کر دیتے تھے اور پورے جسم کو دو حصوں میں بانٹ دیتے تھے، یہ بھی ہوتا تھا، زندہ آگ میں جلا دیتے تھے، یہ بھی ہوتا تھا۔ تو تم جلدی کر رہے ہو، وہ دن آئے گا تمہیں صبر کرنا ہوگا۔ وہ انداز ہے اس رکوع کا، یعنی ایک تحریک، ایک دعویٰ ہے، اس میں جو آزمائشیں آتی ہیں، مصائب آتے ہیں، ظاہر بات ہے لوگوں کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ جب بھی کوئی کام ہوگا بغیر اس کے تو نہیں ہوتا، تصادم کا مرحلہ شروع ہو جائے، معاشرہ جس کے اندر کام کر رہے ہیں محسوس کرے کہ یہ ہمارے لیے خطرہ بن گئے ہیں، تو وہ انہیں ستائیں، تو اس وقت جو مسائل ہوں گے ذہنوں کے اندر، اس کا حل ہے اس میں۔ یہ اس اعتبار سے پورے قرآن مجید میں اس موضوع کے اعتبار سے یہ چوٹی ہے، ہر شے کی ایک چوٹی ہوتی ہے، قرآن مجید میں مختلف مضامین کے اعتبار سے اس موضوع پر یہ آیت چوٹی پر ہے۔ الف لام میم احسب الناس، کیا گمان کیا ہے لوگوں نے، ان یترکو، یہ کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، ان یقولو، صرف یہ کہنے پر کہ آمنا، ہم ایمان لائے، وہم لا یفتنون، اور وہ نہیں آزمائے جائیں گے۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا چھوڑ دیے جائیں گے صرف یہ کہنے سے کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ اظہار ناراضگی ہے، اس لیے کہ تم سے پہلے جو کچھ ہوا ہے اللہ تعالیٰ ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں، تم جلدی مچا رہے ہو۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ کہنے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے، چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے؟ وَلَقَدْ فَتَّنَّ الَّذِينَ، اور البتہ تحقیق ہم نے آزمایا ان لوگوں کو جو من قبلہم، ان سے پہلے تھے، فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ، چنانچہ البتہ ضرور جان لے، ظاہر کرے گا اللہ، الَّذِينَ صَدَقُوا، ان لوگوں کو جنہوں نے سچ بولا، وَلَا يَعْلَمَنَّ، اور البتہ وہ ضرور جان لے، ظاہر کرے گا الکاذبین، ان کو جو جھوٹے ہیں۔ ہم نے جو بھی ان سے پہلے تھے ہر ایک کو آزمایا تھا، آزمائش کے بغیر ہم کسی کے ایمان کو تسلیم کرتے؟ ام حسب الذین، کیا گمان کیا ہے ان لوگوں نے جو یعلمون سیئات، ان لوگوں نے جو عمل کرتے ہیں برے، ان یسبقونا، وہ بچ کر نکل جائیں گے ہم سے، ساء بہت برا ہے، ما یحکمون، جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ کیا سمجھا ہے، گمان کیا ہے ان لوگوں نے کہ برے کام کر رہے ہیں؟ اشارہ ہے ابو جہل جو مار رہا ہے، ٹارچر کر رہا ہے، کیا ان کا یہ گمان ہے کہ ہماری پکڑ سے بچ جائیں گے؟ گویا اہل ایمان کے لیے دل جوئی ان کے زخموں پر مرہم رکھا جا رہا ہے، یہ نہ سمجھو کہ یہ بچے رہیں گے، یہ وقت آئے گا کہ تمہارے ہاتھ کھول دیے جائیں گے۔ اب تک ہم نے تمہارے بندے رکھے ہوئے تھے، اب تمہارے ہاتھ کھول دیے کھولے جا رہے ہیں۔ کیا یہ سمجھتے ہیں ابو جہل کہ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں انہیں چھوٹ دی ہوئی ہے اہل ایمان بندوں پر، جو چاہیں کر لیں، ہم نے تھوڑی دیر کے لیے آزادی دی رکھی ہے، بالآخر پکڑیں گے انہیں، وہ پکڑ بھی بڑی شدید ہوگی۔ من کانا یرجو، جو شخص ہے امید رکھتا، لقاء اللہ کی ملاقات کی، فإن، تو بلا شبہ، اجل اللہ کا وعدہ لات ضرور آنے والا ہے، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہی خوب جاننے والا، خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ جو بھی اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے، یقین رکھنا چاہیے وہ معین وقت آ کر رہے گا، کہیں شیطان تمہارے دلوں میں یہ وسوسہ نہ ڈالے اور تمہیں پریشان کرے کہ آخرت ہونی بھی ہے یا نہیں۔ دنیا نقد ہے، آخرت ادھار ہے، آپ نے جان مال تو ساری یہاں دینی ہے، جنت ملے گی آخرت میں، تو شیطان وسوسہ ڈالتا ہے ادھار کی جنت اور دنیا میں سب کچھ لٹا رہے ہو، تو ایسا نہ ہو، تمہیں یقین رکھنا چاہیے کہ وہ وقت آ کر رہے گا اور اللہ تعالیٰ تمہارے
تمہاری اثار اور قربانی کی اس کے دین کے لیے، اس کی توحید کے لیے جو دے رہے ہو، اس کا بھرپور تمہیں صلہ دے گا۔ وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے، اس کی نگاہ سے کوئی شے پوشیدہ نہیں ہے۔ ومن جاہد، اور جو شخص جہاد کرے، فإنما، تو بس، یجاہد، وہ جہاد کرتا ہے، لنفسہ، اپنی ذات کے فائدے کے لیے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، لغنی عن العالمین، البتہ بڑا بے نیاز تمام جہان والوں سے ہے۔ دیکھو، اگر تم کوئی قربانیاں دے رہے ہو، تکلیف اٹھا رہے ہو، اثار کر رہے ہو، جو بھی جہاد کر رہے ہو، اپنے لیے کر رہے ہو، ہمارے اوپر احسان نہ سمجھے، اللہ کی شان اس سے بہت اونچی ہے۔ اللہ کا احسان کہ اس نے تمہیں قبول کر لیا اور وہ تمہیں یہ سب کرنے کی توفیق دے رہا ہے، یہ احسان مان لو، اللہ تو تمام جہانوں سے غنی ہے۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیے نیک، لا نکفرن، البتہ ہم ضرور مٹا دیں گے، عنہم سیئاتہم، ان سے ان کی برائیاں، ولا نجزینہم، اور البتہ ہم ضرور جزا دیں گے انہیں، احسن الذی، بہترین ان اعمال کی جو کانوا یعملون، تھے وہ عمل کرتے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں گے، ایمان کے تقاضے پورے کریں گے، ثابت قدم رہیں گے، مصیبتوں کو جھیلیں گے، ہم لازماً دور کر دیں گے ان سے ان کی برائیوں کو۔ اگر ان کے نامۂ اعمال پر کوئی دھبے بھی ہوں گے تو ہم مٹا دیں گے، اور وہ لازماً بدلہ دیں گے، اور یقیناً بدلہ دیں گے ان کے اعمال کا۔ وَوَصَّيْنَا، اور ہم نے وصیت تاکید کی، انسان کو، بوالدیہ، اپنے والدین کے ساتھ، حسنا، نیکی کرنے کی۔ وَإِن جاہداک، اور اگر وہ دونوں آمادہ کریں، کوشش کریں، تجھے، لتشرک، کہ تو شریک ٹھہرائے، فی بھی، میرے ساتھ، ما لیس لک، اس چیز کو کہ نہیں تجھے، بھی علم، اس کا کوئی علم، ولا تطعہما، تو نہ تو اطاعت کر ان دونوں کی، الیہ مرجعکم، میری طرف ہی تمہاری واپسی ہے، فأنبئکم، چنانچہ میں خبر دوں گا تمہیں، بما کنتم تعملون، اس کی جو کچھ تم تھے عمل کرتے۔ اب جو نوجوان تھے، ایمان لائے، ان کے والدین، ان کے کچھ حق تھے ان پر، انہوں نے پالا پوسا ان کو، لہٰذا ہمارا حکم مانو۔ ہم کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اپنا تعلق توڑ لو، چھوڑ دو اس دین کو، لگے ہوئے ہو اس میں، خاص کر ماں۔ تو مسئلہ پیدا ہوا کہ کیا کیا جائے۔ ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں، حسن سلوک کی وصیت ہم نے کی، بار بار کی ہے، لیکن اگر وہ تم پر دباؤ ڈالیں، جہاد کریں، تم میرے ساتھ شریک کرو، شریک ٹھہراؤ، اور اسی چیزوں کو جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی علم نہیں، تو ان کا کہنا نہ مانو۔ والدین کے حقوق ہیں، لیکن اللہ کے بعد، اللہ کے حقوق سے پہلے نہیں ہیں، لہٰذا اللہ کا دین ہے، اللہ کا حکم وہ مقدم رہے گا وہاں۔ ہاں، لیکن نوجوان ڈانٹ کے بات نہ کرے، سینہ تان کے نہ کرے، نرمی کے ساتھ، لیکن ماننا نہیں ہے۔ میری ہی طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے، پھر میں تمہیں جتلا دوں گا جو تم کر رہے تھے۔ اب اپنوں سے کٹ گئے ہیں تو اب تم محمد سے جڑ رہے ہو، اب یہ ہیں تمہارے اصل عزیز۔ اگر اللہ نے تمہیں کٹنے کا حکم دیا ہے، لیکن اس نے تمہارے لیے ایک رفاقت فراہم کی ہے، وہ یہ آ رہی ہے، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیے نیک، لندخلنہم فی الصالحین، البتہ ہم ضرور داخل کریں گے انہیں صالح لوگوں میں، اور یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، انہیں داخل کریں گے صالحین میں، اور یہ داخلہ دنیا میں بھی ہو گیا، دنیا میں ہی ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سینے سے لگایا۔ ومن الناس، اور لوگوں میں سے بعض، من یقول، وہ ہیں جو کہتے ہیں، آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، فاذا اوذی، پھر جب وہ اذا دیا جاتا ہے، فی اللہ کی راہ میں، جعل، تو وہ بنا لیتے ہیں، فتنۃ الناس، لوگوں کی اذا رسانی کو، کعذاب اللہ، اللہ کے عذاب کے معنی، ولئن، اور البتہ، اگر جاء نصر من اور ربک، اگر
का अज़ाब बिल्लाह, अज़ाब का, ना वो जी वर्ड बन जाएगा, का जी, अज़ाब बिल्लाह। का अज़ाबिल्लाहि, अल्लाह के अजाब की मानिन, वला इन, और अलबत्ता अगर जा नसरुम मिन रब्बिका, आ जाए मदद आपके रब की तरफ से, ला यक़ूलुन्ना, तो अलबत्ता वो ज़रूर कहेंगे, इन्ना कुन्ना, बिलाशुबा हम तो थे, माअकुम, तुम्हारे साथ ही, क्या, वलैसा, और नहीं है अल्लाह बि आलमा, खूब जानने वाला, बिमा फी सुदूरिल आलमीन, इसको जो कुछ है जहान वालों के सीनों में। लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं हम ईमान ले आए अल्लाह पर, और लाए भी हैं इखलाक के साथ, जो अल्लाह की तौहीद को मानने की वजह से इन्हें इज़ा पहुंचाई जाती है, इन्हें टॉर्चर किया जाता है, तो वो लोगों की तरफ डाले गए फितने को, आजमाइश से ऐसे घबरा उठते हैं कि जैसे अल्लाह के अजाब से घबराना चाहिए, कम हिम्मती हैं। और अ, ए नबी, आप के रब की तरफ मदद आ जाए, फतह आपको मिल जाए, हालात अच्छे हो जाएं, उस वक्त ये कहेंगे हम भी तो आपके साथ ही थे। तो क्या अल्लाह बाखूबी वाकिफ नहीं है उससे जो तमाम जहानों के दिलों में है। वला यअलमन्नल्लाहु, और अलबत्ता ज़रूर जान ले, ज़ाहिर करेगा अल्लाह, अल्लज़ीन आमनु, इन लोगों को जो ईमान लाए, वला यअलमन्ना मन्नल मुनाफिकीन, और अलबत्ता वो ज़रूर जान ले, ज़ाहिर करेगा मुनाफिकों को भी। और यकीनन अल्लाह ज़ाहिर करके रहेगा सच्चे ईमान को, ज़ाहिर करके रहेगा मुनाफिकीन को, अल्लाह खोल के रख देगा कि ये मुनाफ़क़त है। वक़ाल लज़ीन कफ़रू, और कहा इन लोगों ने जिन्होंने कफ़रू कुफ़र किया, लिल्लज़ीन आमनु, इन लोगों से जो ईमान लाए, आमनुत्तबिउ, तुम पैरवी करो, सबीलना, हमारे रास्ते की, वला नहमिल, और चाहिए कि हम उठा लें, खतायाकुम, तुम्हारे गुनाह, वमा हम, हालांकि नहीं वो, बिहामिलीना, उठाने वाले, मिन खतायाहुम, इनके गुनाहों में से, मिन शाइन, कुछ भी, इन्नहुम लकाज़िबून, बिलाशुबा वो अलबत्ता झूठे हैं। और कहते हैं उनसे ये काफिर जो उनसे ईमान लाए, हमारे ही रास्ते की पैरवी करो, चले आओ इसी रास्ते पर, हम उठा लेंगे तुम्हारी खताओं को, यानी तुम्हारी खताओं का बोझ, तुम्हारे गुनाहों की सजा हम भुगत लेंगे। और नहीं है वो उनकी खताओं में से कुछ भी, वो झूठ बोल रहे हैं। वला यहमिलुन्ना, और अलबत्ता वो ज़रूर उठाएंगे, अस्कालहुम, अपने बोझ, व अस्कालम मा अस्कालिहिम, और कई बोझ दूसरों के भी अपने बोझों के साथ, वला युसअलुन्ना, और अलबत्ता वो ज़रूर पूछे जाएंगे, यौमल क़यामती, क़यामत के दिन, अम्मा कानु यफ्तरून, इन बातों की बाबत जो थे वो इफ्तरा बांधते। और अलबत्ता वो उठाएंगे, वो लाजमन उठाएंगे अपने बोझ भी, और जो गुमराह करने की कोशिश करते हैं, इसकी वजह से अपने बोझ भी इजाफा कर रहे हैं, वो मजीद बोझ होंगे। लेकिन इन नौजवानों, अगर तुमने इनकी बात मान ली तो तुम्हें ही उठाने पड़ेंगे, और लाजमन इनसे बास पूछ होगी रोज़ क़यामत के दिन, जो इफ्तरा वो करते रहे थे, जो झूठ उन्होंने गढ़ा था कि हम तुम्हारे बोझ उठा लेंगे क़यामत के दिन, नहीं है कोई जान जो किसी का बोझ उठा ले। वलक़द अरसलना, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने भेजा, नूह को, इला कौमिही, इसकी कौम की तरफ, फलबिथा, तो वो ठहरा रहा, फ़ीहिम, इसमें, इनमें, अल्फ़ा सनातिन, 1000 साल, इल्ला खमसीना, मगर 50 आमन साल कम, फ़अख़ज़हुम तूफ़ानु, फिर पकड़ लिया उनको तूफान ने, वहुम ज़ालिमून, जबकि वो जालिम थे। सूरह अनकबूत के 7 रुकू हैं। पहला रुकू, जैसे कि कुरान मजीद के बेहतरीन मकामात में से, ख़ासकर दावा, तहरीक और अल्लाह ताला के गलबे की जद्दोजहद में जो मसाइल दरपेश हुए, कारकुनों को जो सताया जा रहा है, मुश्किलात आ रही हैं, कुर्बानियाँ देनी पड़ी, तो इस जामे जो बयान है, रहनुमाई है, वो इस रुकू में है। और हमने भेजा नूह को उसकी कौम की तरफ, रहा वो उनके माबैन 1000 साल, 1000 बरस से सिर्फ 50 बरस कम, 950 बरस, हज़रत नूह
ذکر کتنی بار آ چکا ہے، مگر یہ بات یہاں کیوں کہی گئی کہ اے مسلمانوں تم ابھی پریشان ہو گئے ہو تو ان کی قوم کو آ پکڑا طوفان نے، اور وہ ظالم تھے، گنہگار تھے۔ فَأَنْجَيْنَاهُ پھر ہم نے نجات دی اس کو، وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ اور کشتی والوں کو، وَجَعَلْنَاهَا اور ہم نے بنا دیا اس کشتی کو آیاتن للعالمین عظیم نشانی جہان والوں کے لیے۔ تو ہم نے بچا لیا حضرت نوح کو اور کشتی والوں کو، اور ہم نے بنا دیا تمام جہان والوں کے لیے ایک نشانی۔ وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اور یاد کیجئے ابراہیم کو جب اس نے کہا اپنی قوم سے، اعبدوا اللہ تم عبادت کرو اللہ کی، واتقوہ اور تم ڈرو اس سے، ذالکم یہ خیر لکم ان کنتم تعلمون بہت بہتر ہے تمہارے لیے اگر ہو تم جانتے۔ اور ہم نے بھیجا ابراہیم کو اور اس نے کہا اپنی قوم سے اللہ کی بندگی اختیار کرو، اس کا تقوی اختیار کرو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم یقین رکھتے ہو۔ انما تعبدون بس تم تو عبادت کرتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، اوثانا و تخلقون بتوں کی، اور تم گھڑتے ہو افکان جھوٹ۔ ان الذین تعبدون لا شبہ وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، لا یملکون نہیں وہ اختیار رکھتے، لکم تمہارے لیے رزق کا، لا یملکون، لا لا یم یملکون، لا یملکون کہیں گے تو اس کا مطلب ہے ضرور اختیار رکھتے ہیں۔ اچھا، لا یملکون نہیں وہ اختیار رکھتے، لکم تمہارے لیے رزق کا، فابتغوا لہٰذا تم تلاش کرو، عند اللہ اللہ کے ہاں، رزق رزق وَاعْبُدُوهُ اور تم عبادت کرو اس کی، وَاشْكُرُوا لَهُ اور تم اس کا شکر بھی ادا کرو، الیہ ترجعون اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ یہ جو تم پوج رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر بت ہیں جو تم نے بنا لیے ہیں، تم نے جھوٹ موٹ گھڑا ہوا ہے، اس کے کوئی سند نہیں ہے جنہیں تم پوچھتے ہو اللہ کے سوا، وہ تمہیں رزق نہیں دینے کا اختیار رکھتے۔ رزق تلاش کرو اللہ کے پاس، اللہ سے مشکل کشائی کی فریاد کرو اور اس کی بندگی کرو اور اس کا شکر ادا کرو، یقیناً اسی کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے۔ وَإِن تُكَذِّبُوا اور اگر تم مجھے جھٹلاؤ، فقط کذب تو تحقیق جھٹلایا تھا، من قبلکم کئی امتوں نے تم سے پہلے بھی، وما علی الرسول اور نہیں ہے رسول کے ذمہ، الا البلاغ المبین مگر صرف پہنچا دینا واضح طور پر۔ اب خطاب ہو رہا ہے اہل مکہ سے، دیکھو تم سے پہلے کن قوموں نے جھٹلایا، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے واضح طور پر پہنچا دیں گے۔ اولم یرو کیا اور نہیں انہوں نے دیکھا، کیف یبدئ اللہ کیسے پہلی بار پیدا کرتا ہے اللہ، الخلق مخلوق کو، ثم یعیدہ پھر وہی لوٹائے گا اس کو، ان ذالک علی اللہ یسیر یہ ہے اللہ پر بہت آسان۔ کیا وہ دیکھتے نہیں اللہ تعالیٰ پہلی بار تخلیق کرتا ہے، وہ دوسری بار کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے۔ قل سیرو کہہ دیجئے تم سیر کرو، فی الارض زمین میں، فانظر پھر تم دیکھو، کیفا کس طرح، بدل خلق کا خلق اس نے پہلی بار پیدا کیا مخلوق کو، ثم اللہ اللہ ہی ینشئ پیدا کرے گا اس کو، ینشئ نشاط الآخرہ پیدا کرنا دوسری بار، ان اللہ بلا شبہ اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ ان سے کہیے گھومو پھرو زمین پر، دیکھو کیسے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا ہے پہلی بار خلق کو، پھر اللہ اٹھائے گا یا اٹھاتا ہے، دنیا میں بھی کھیتی ختم ہو گئی پھر آ گئی، یہ تو ایک سائیکل چل رہا ہے، پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ دوسری دفعہ تمہیں اٹھا دے گا، آخرت میں جو اٹھانا اس کے اختیار میں ہے، یقیناً اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ یعذب
وہ عذاب دے گا من یشاء جس کو چاہے، وَيَرْحَمُ مَن یشاء اور وہ رحم کرے گا جس پر چاہے گا، وَإِلَيْهِ تُقْلَبُونَ اور اسی کی طرف تم پھرے جاؤ گے۔ اور وہ جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے، جس پر چاہے گا رحم فرمائے گا، اور اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے۔ وما انتم اور نہیں تم بمعجزین عاجزی کرنے والے اللہ کو فی الارض زمین میں، ولا فی السماء اور نہ آسمان میں، وما لکم اور نہیں ہے تمہارے لیے من دون اللہ من ولی ولا نصیر اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار، اور تم اسے شکست نہیں دے سکتے زمین پر نہ آسمان پر، بھاگ کر اللہ کو عاجز کر سکتے ہو، اور نہیں ہے کوئی تمہارا اللہ کے سوا، نہ حمایتی اللہ کے سوا، اللہ کے مقابلے میں نہ تمہارا کوئی ولی ہوگا نہ مددگار۔ والذین کفروا بآیات اللہ اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اللہ کی آیات کا، ولقائہ اور اس کی ملاقات کا، اولئک یئسوا یہ لوگ نا امید ہیں، من رحمتی میری رحمت سے، وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عذاب علیم اور یہ لوگ انہی کے لیے ہے عذاب نہایت دردناک۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا اللہ کی آیات کا اور ملاقات کا انکار کیا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے میری رحمت سے مایوس ہو چکے ہیں اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وما کانا پھر نہ تھا جواب قوم ہی اس کی قوم کا، الا ان قالو مگر یہ کہ انہوں نے کہا، قالوا اقتلوہ تم قتل کر دو اسے، او حرقوہ یا تم جلا دو اسے، فانجاہ اللہ بس نجات دی اس کو اللہ نے، من النار اس آگ سے، ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون بلا شبہ اس نجات میں البتہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ تو نہیں تھا کوئی جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا اس ابراہیم کو قتل کر دو یا اسے جلا دو، تو انہیں اللہ تعالیٰ نے نجات دی آگ سے، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ وقال انما اتخذتم اور اس ابراہیم نے کہا بس تم نے تو ٹھہرایا ہے من دون اللہ اللہ کے سوا، اوثانا بتوں کو معبود، مودتا بینکم آپس کی دوستی کی وجہ سے، فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں، ثم یوم القیامتی پھر قیامت کے دن، یکفر کفر کیا انکار کرے گا، بعدکم بعض تمہارا ببعد ویلعن بعض کا اور لعنت کرے گا، بعدکم تم بعض تمہارا بعدم وماواکم النار بعض پر اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہوگا، وما لکم من الناصرین اور نہیں ہوگا تمہارے لیے کوئی مددگار۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تم نے جو اللہ کے سوا بت بنا رکھے ہیں پوچھتے ہو، جو تم بھی جانتے ہو انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے، تم آگاہ ہو چکے ہو، یہ تمہاری حماقت ہے، لیکن تم کیوں چمٹے ہو دنیا میں، تمہاری باہمی محبت جو ہے وہ چمٹا رہی ہے، کیا کریں، ہماری قوم ہے، ہماری برادری ہے، اگر چھوڑ دوں گا تو آؤٹ کلاس ہو جاؤں گا، اکیلا آدمی کیسے رہے، یہ چیزیں انسان کو جمائے رکھتی ہیں، یہ کوئی شے نہیں ہے جو تمہارے آباء و اجداد کر رہے ہیں، میں نے تمہیں متنبع کر دیا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے، پھر بھی تم چمٹے ہوئے اس نظام کے ساتھ، صرف ایک ہے، پھر قیامت کے دن ایک دوسرے کا انکار کرو گے، ابھی تو بڑی دوستیاں ہیں، اور تم میں سے بعض کو لعنت کریں گے اور تم سب کا ٹھکانہ ہوگا آگ، اور نہیں ہوگا تمہارے لیے کوئی مدد کرنے والا۔ فآمن چنانچہ ایمان لایا لہو لوط اس ابراہیم پر لوط، وقال اور ابراہیم نے کہا انی مہاجر الی ربی بے شک میں ہجرت کرنے والا ہوں اپنے رب کی طرف، انہ هو العزیز الحکیم بلا شبہ وہی ہے نہایت غالب خوب حکمت والا۔ تو حضرت لوط علیہ السلام بھی ایمان لے آئے حضرت ابراہیم پر، ان کے بھتیجے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، انہوں نے کہا میں ہجرت کر رہا ہوں اپنے رب کی طرف، اپنا ملک چھوڑ کر چلے آئے شام کی طرف، یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست حکمت والا ہے۔ وَوَهَبْنَا اور ہم نے عطا کیے لہو اسحاق
इस इब्राहिम को इसहाक व याकूब और याकूब व जअलना और हमने रख दिया मिन ज़ुर्रिय्यतिही इन नबुव्वत वल किताब इसकी औलाद में नबुवत और किताब व आतैनाहु और हमने दिया इसको अजरहु इसका अजर सिला फिद दुनिया में व इन्नहु फिल आखिराती लिमिनस सालिहीन और बिलाशुबा वो आखिरत में अलबत्ता नेक लोगों में से होगा। और हमने इसहाक जैसा बेटा दिया, याकूब जैसा पौता दिया, फिर हमने इसी की नस्ल में नबुवत और किताब रख दी, फिर इनके बाद उनकी नस्ल से बाहर नहीं आया। हमने उसे अजर दुनिया में भी फरमाया और यकीनन मैं आखिरत में मैं हमारी नेक बंदों में से ही हैं, और यकीनन ये हमारे नेक बंदों में से ही हैं। व लूतन और याद कीजिए लूत इस कौला और जब इसने कहा था लिकौम ही अपनी कौम से इन्नकुम बिलाशुबा तुम लतातूना अलबत्ता इर्तिकाब करते हो अल्फाहिशाता ऐसी बेहयाई का मा सबक़कुम के नहीं की तुमसे पहले बिहा वो बुराई मिन अहदिन किसी एक ने भी मिनल आलमीन जहान वालों में से। और हमने लूत को भेजा जब उन्होंने कहा अपनी कौम से तुम लोग बड़ी बेहयाई का इर्तिकाब कर रहे हो, तमाम जहान वालों में से तुम में से पहले किसी ने ये हरकत नहीं की। आइन्नकुम क्या बेशक तुम लतातूना अलबत्ता आते हो लतातूना रिजाला मर्दों के पास जिनसी तस्कीन के लिए व तख्तऊना सबीला और तुम काटते हो रास्ते लूट मार करके वतातूना और तुम करते हो फी नादिकुम अपनी मजलिस में अलमुनकर बुरे काम। फमा काना फिर ना था जवाबा कौम ही जवाब इसकी कौम का इल्ला अन क़ालू क़ालू तना बे अज़ाबिल्लाहि ये कि उन्होंने कहा तू ले आ हम पर अल्लाह का अजाब इन कुंता मिनस सादिकीन अगर है तू सच्चों में से। क्या तुम मर्दों की तरफ आते हो अपनी शहवत पूरा करने के लिए रास्ता मारते हो फितरत का, तो ये है औलाद होती है मर्द और औरत के मिलाप से। तुमने जो रास्ता इख्तियार किया गोया उस फितरत के रास्ते को तुम काट रहे हो। तुम अपनी मजलिसों में इसका इर्तिकाब करते हो। ये उनकी बेहयाई ढिठाई की इंतहा हो गई थी, तो नहीं था कोई जवाब उनकी कौम का सिवाय इसके कि उन्होंने कहा ऐ लूत अगर सच्चे हो तो अल्लाह का अज़ाब ले आओ। क़ाल रब्बिन्सुरनी इस लूत ने कहा ऐ मेरे रब तू मदद फरमा मेरी अलल कौमिल मुफसिदीन इन लोगों के खिलाफ जो फसादी हैं। तो लूत अलैहिस्सलाम ने दुआ की ऐ परवरदिगार मदद फरमा फसादियों के खिलाफ। वलम्मा जाअत और जब आए व रसूलना हमारे कासिद फरिश्ते इब्राहिम के पास बिलबुशरा खुशखबरी के साथ क़ालू तो उन्होंने कहा इन्ना मुहलिकू बिलाशुबा हम हलाक करने वाले हैं अहली हाज़िहिल क़रिया इस बस्ती सुदूम के बाशिंदों को इन्ना अहलहा कानू सालिमीन बिलाशुबा इसके बाशिंदे हैं जालिम। और जब हमारे एलची जो थे जो फरिश्ते आए थे इंसानी शक्ल में इब्राहिम के पास बशारत लेकर हज़रत इसहाक की विलादत की, उन्होंने कहा हम हलाक करने के लिए भेजे गए हैं इन बस्ती वालों को। इस बस्ती के जो रहने वाले हैं बड़े जालिम हैं, गुनाहगार हैं। क़ाला इन्ना फ़ीहा लूतन इस इब्राहिम ने कहा बेशक इसमें तो लूत भी हैं। क़ालू नहनु अअलमु उन्होंने कहा हम खूब जानते हैं बिमन फ़ीहा इसको जो कोई इसमें है। लनुनज्जियन्नहु अलबत्ता हम ज़रूर निजात देंगे इस लूत को व अहलहु और इसके घर वालों को इल्ला अम्रअतहु सिवाय इसकी बीवी के कानत मिनल गाबिरीन वो होगी पीछे रहने वालों में से। हज़रत इब्राहिम ने कहा हमें इसमें तो लूत भी हैं इस बस्ती के अंदर। उन्होंने कहा हमें खूब मालूम है कौन कौन है इसमें, हम उसे बचा लेंगे और उसके घर वालों को भी सिवाय उसकी बीवी के वो होगी रह जाने वालों में। वलम्मा और जब जैसे ही अनजात ये के आए रसूलना हमारे कासिद लूत के पास सी तो वो मकमूम हुआ बिहिम इनके आने की वजह से वदाक़ा
تو اور تنگ ہوا بہم ان کی وجہ سے ذرعن وقالو اس کا سینہ، اور انہوں نے کہا لا تخف نہ تو ڈرو، ولا تحزن نہ تم غم کھا، اور نہ تو غم کھا، انا بلا شبہ ہم منجو کا نجات دینے والے ہیں تجھے، و اہلکا اور تیرے گھر والوں کو، الا امراتکا سوائے تیری بیوی کے، کانت وہ ہوگی من الغابرین پیچھے رہنے والوں میں سے۔ جب ہمارے ایلچی پہنچے حضرت لوط کے پاس، انہیں دیکھ کر وہ پریشان ہوئے اور ان کا دل بہت تنگ ہوا۔ خوبصورت لڑکوں کی شکل میں آئے تھے۔ آپ نہ خوف کھائیں نہ رنجیدہ ہوں، ہم تو آپ کو نجات دینے کے لیے آئے ہیں، اور آپ کے گھر والوں کے سوائے آپ کی بیوی کے وہ پیچھے رہنے والوں میں سے میں ہی ہے۔ انا منزلون بے شک ہم نازل کرنے والے ہیں، علی اہل هذه القریۃ اس بستی کے باشندوں پر، رجزن عذاب، من السماء آسمان سے، بما کانوا یفسقون بسبب اس کے جو تھے وہ نافرمانی کرتے۔ ہم نازل کرنے والے ہیں اس بستی کے رہنے والوں کے اوپر عذاب آسمان سے بسبب اس گندگی کے جو وہ کر رہے تھے۔ وَلَقَدْ تَرَكْنَا اور البتہ تحقیق ہم نے چھوڑی منہا اس بستی میں آیاتم بیناتن لقوم یعقلون ایک نشانی واضح ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں۔ ہم نے چھوڑ دیا اس بستی میں سے نشانی جب تک قرآن نازل ہوا ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لے۔ وَإِلَى مَدْيَنَ اور ہم نے بھیجا مدین کی طرف، اقاہم ان کے بھائی شعیب کو، فقال یا قوم عبدوا اللہ تو اس نے کہا اے میری قوم تم عبادت کرو اللہ کی، ورجو اور تم امید رکھو الیوم الآخر یوم آخرت کی، ولا تعثوا فی الارض مفسدین اور نہ تم پھرو زمین میں فساد کرتے ہوئے۔ اور ہم نے بھیجا مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو، اللہ نے کہا انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو اور دیکھو آخرت کے دن کی، قیامت کے دن کی انتظار میں رہو، امید میں رہو، وہ قیامت کا دن آ کر رہے گا اور زمین فساد میں مچانے نہ اور زمین فساد مچاتے نہ پھرو۔ وَكَذَّبُوهُ پھر انہوں نے جھٹلایا اسے، فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ تو پکڑ لیا انہیں زلزلے نے، فَأَصْبَحُوا بالآخر وہ ہو گئے، فی دارہم جاسمین اپنے گھروں میں مردہ گھٹنوں کے بل گرے ہوئے۔ تو انہوں نے جھٹلا دیا، انہیں پکڑا ایک زلزلے نے تو وہ اپنے گھروں میں پڑے رہے اوندھے۔ وعادًا وثمودا اور ہم نے ہلاک کیا عاد کو اور سمود کو، وقد تبین اور تحقیق یہ واضح ہو چکی ہے، لکم من مساکنہم تم پر ان کے گھروں سے، وزین اور مزین کر دیے، لہم شیطان ان کے لیے شیطان نے، اعمالہم ان کے عمل، فصدہم اور اس نے روک دیا تھا انہیں، عن السبیل سیدھی راہ سے، وکانوا مستبصرین حالانکہ وہ تھے ہوشیار سمجھدار۔ اور اسی طرح عاد اور سمود تمہیں معلوم ہے کہ ان کے مسکن کہاں تھے، کہاں رہتے تھے، کہاں آباد تھے، اور شیطان نے ان کے برے اعمال کو مزین کر دیا تھا، اسی میں خوش تھے اور روک دیا تھا انہیں اللہ کے صحیح راستے سے، صراط مستقیم سے، حالانکہ وہ تھے بہت ہوشیار، بہت غور کرنے والے، سوچنے والے، دانشور تھے، لیکن بعض دفعہ بہت سمجھدار اپنے ناک کے نیچے کے پتھر سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ وقارون و فرعون و ہامان اور قارون اور فرعون اور حامان کو بھی ہم نے ہلاک کیا۔ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق جاءہم آئے تھے ان کے پاس بھی، موسیٰ بالبینات موسیٰ واضح دلیلوں کے ساتھ، فاستکبروا پھر انہوں نے تکبر کیا، فی الارض وما کانوا سابقین زمین میں اور نہ تھے وہ عذاب سے آگے نکل جانے والے۔ اور ہم نے ہلاک کیا قارون کو بھی اور فرعون کو بھی اور حامان کو بھی، ان کے پاس موسیٰ آئے تھے واضح تعلیمات لے کر، انہوں نے زمین میں تکبر کیا لیکن وہ ہماری پکڑ سے نکل
نکل کر جانے والے نہیں تھے، ہم سے آگے نہیں نکل سکتے. فَكُلًّا پھر ہر ایک کو اخذنا ہم نے پکڑا، بِذَنبِهِ اس کے گناہوں کی وجہ سے، فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ چنانچہ کوئی ان میں سے وہ ہے کہ ہم نے بھیجی اس پر حاسباً پتھر برسانے والی آندھی، وَمِنْهُمْ اور کوئی ان میں سے من اخذت الصیحۃ وہ ہے کہ پکڑا اسے چیخ نے، وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا اور کوئی ان میں سے وہ ہے کہ ہم نے دھنسا دیا بِهِ الْأَرْضَ اس زمین میں، وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا اور کوئی ان میں سے وہ ہے کہ ہم نے اسے غرق کر دیا. وَمَا كَانَ اللَّهُ اور نہیں تھا اللہ لِيَظْلِمَهُمْ کہ وہ ظلم کرتا ان پر، ولیکن اور لیکن کانو وہ تھے خود ہی انفسہم یظلمون اپنے نفسوں پر ظلم کرتے. ہم نے سب کو پکڑا ان کی گناہوں کی پاداش میں، ان میں سے وہ بھی تھے جن پر ہم نے زوردار ہوا بھیجی جس میں پتھراؤ تھا. ہوا جو تھی پتھراؤ کر رہی تھی، تو یہ قوم لوط پر بھی ہوا اور قوم لوط پر بھی، اور ان میں سے وہ بھی تھے جن میں ایک چنگھاڑ نے آ پکڑا، سمود. ان میں وہ بھی تھے جنہیں ہم نے زمین میں دھنسا دیا، اور وہ بھی تھے جنہیں ہم نے غرق کر دیا. ایک تو لوط قوم لوط جہاں تھی وہیں غرق کیا، لیکن ایک فرعون اور اس کی قوم کو کی لشکر کو محل سے نکال کر سمندر میں غرق کیا. لیکن اللہ تعالیٰ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا، لیکن وہ تو خود اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے. مثل الذین اتخذوا من دون اللہ مثال ان لوگوں کی جنہوں نے بنائے اللہ کے سوا اولیاء اور کارساز، کمثل العنکبوت مانند مثال مکڑی کی ہے. اتخذت اس نے بنایا بیتا ایک گھر، وَإِنَّ اور بلا شبہ اوہن البیوتی زیادہ کمزور سب گھروں سے، لبیت العنکبوت البتہ مکڑی کا گھر جالا ہے، لو کانوا یعلمون کاش کہ وہ ہوتے جانتے. یہ بھی ایک اہم آیت ہے. مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کے سوا کسی کو اپنا حمایتی بنا رکھا تھا سوائے اللہ کی دوستی کے، باقی سب مکڑی کے جالے کی جتنی مضبوط ہیں. جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا مددگار بنایا اور کسی اور پر توکل کیا، کہ کوئی کسی کا سہارا بننے والا نہیں ہے. سہارا اگر ہے تو اللہ ہے. تم نے اس کو چھوڑ دیا، اس کو سہارا نہیں بنایا. مکڑی بھی تو گھر بناتی ہے، اور سب جانتے ہیں گھروں میں سب سے زیادہ کمزور گھر وہ اس مکڑی کا گھر ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. ان اللہ بلا شبہ اللہ یعلم جانتا ہے، ما یدعون جسے وہ مشرک پکارتے ہیں، من دونہ اللہ کے سوا، من شیء کسی اور چیز کو، وہو العزیز الحکیم اور وہی نہایت غالب خوب حکمت والا ہے. اللہ خوب جانتا ہے جسے بھی وہ پکار رہے ہیں اللہ کے سوا کسی وہ شے ہے ہی نہیں، کسی اور چیز کو وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. وَتِلْکَ اور یہ کہ تِلْکَ الْأَمْثَالُ مثال ہیں، نَضْرِبُهَا ہم بیان کرتے ہیں ان کو، لِلنَّاسِ لوگوں کے لیے، وَمَا يَعْقِلُهَا اور نہیں سمجھتے انہیں، إِلَّا الْعَالِمُونَ مگر علم والے ہی. اور یہ مثال ہے جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں لیکن نہیں سمجھتے ان سے مگر وہی لوگ جو علم رکھنے والے ہیں. خلق اللہ السماوات والارض پیدا کیا ہے اللہ نے آسمان کو اور زمین کو، بالحق حق مصلحت کے ساتھ، ان فی ذالک بلا شبہ اس میں، لآیات للمؤمنین البتہ عظیم نشانی ہے مومنوں کے لیے. اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان تخلیق فرمائے حق کے ساتھ، یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے. صدق اللہ العظیم. جی دعا کر لیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلے ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. ہمارے بتانے میں اگر کچھ غلطی ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے معاف فرمائے،
اور اگر کوئی بات ہم صحیح بتا پائیں تو اللہ تعالیٰ اسے ہمارے دلوں میں مضبوطی سے جما دے اور ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي باكستان وفي السودان وفي كشمير وفي شام وفي يمن وفي كل مكان. آمين. اللهم اشف مرضاهم ومرضى المسلمين. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بأعدائنا. آمين يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. آمين. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والظلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. آمين يا رب العالمين. صلى الله على النبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خيرا كثيرا وبارك الله فيكم.